अभी जरा हाथों के क्लोज अप ना ले, जरा ब्रेक पे चले जाए, मैं अच्छी तरह से क्रीम लगा लूं। और बल्कि मुझे ख्याल आया ऐसे तो फिर तुम्हें को बेस लगवाती हूँ, कोई कुछ लगवाती हूँ, मैंने क्यों रब करवाती हूँ। ठीक है। सो एनीवे वो ये था शाइस्ता कि जब मॉर्निंग शो शुरू किया बहुत कोशिश की, बल्कि थ्रू आउट ऑल दिस टाइम जब मॉर्निंग शो होता रहा मैं कोशिश करती रही कि मैं रात को चले 12 बजे तक सो जाऊं। लेकिन मैं 2 बजे सोती थी और मैं 6 बजे उठ जाती थी। अच्छा, मुश्किल क्या लगता है कि आप उठें और उठ के रेडी होना शुरू हो जाए। मतलब बाल बनाए, मेकअप करें, कपड़े पहने, ज्वेलरी पहने, मतलब सुबह सुबह आप बिल्कुल एब्सोल्युटली रेडी हो जाए, वो मुश्किल लगता है। उठती तो मैं अब भी सुबह हूँ, लेकिन वो ऐसे नहीं होता ना कि मैं दुल्हन बनना शुरू हो जाऊं। मैं दुल्हन बनती हूँ चाय के टाइम पे। इसलिए आज मैंने बल्कि सोचा, मैंने ये कॉन्शियस डिसीजन लिया, मैंने कहा कि मैं यू नो फॉर माय वर्क, फॉर माय जॉब, फॉर माय प्रोफेशन, आई एम ऑलवेज ओवर ड्रेस्ड एंड आई लाइक टू बी ओवर ड्रेस्ड एंड ओवर मेड अप, और वो स्टेटमेंट मेकिंग लाउड किस्म का वो मुझे अच्छा लगता है अपने लिए। तो मैंने कहा अब जब मैं गेस्ट बन के जा रही हूँ तो मैं उस ब्राइडल में से निकल आऊं और मैं बिल्कुल एक प्लेन सॉलिड कलर पहनूं और रंग बिरंगा कलर जो मैं बन जाती हूँ वो भी मैं उस तरह का ना पहनूं, और कोई प्लेन से कपड़े पहनूं, बिल्कुल सादे कपड़े पहनूं, और मेरी गेस्ट में जो है गेस्ट बन के बिल्कुल लुक मेरी फर्क होनी चाहिए। तो मॉर्निंग शो वॉज ऑलवेज वेरी एडिक्टिव, और मुझे लगता है कि अब टी टाइम इज ऑल्सो वेरी एडिक्टिव। और लाइव कोई भी काम हो लाइव एडिक्टिव होता है, वैसे ही होता है, और उसकी जो एक थ्रिल है ना, वो रिकॉर्डेड में नहीं है, वो रिकॉर्डेड में नहीं है। मैं तो रिकॉर्डेड आर्टिस्ट ही नहीं हूँ, मैं तो हुई लाइव आर्टिस्ट। मैं तो कर ही नहीं सकती। मैं भी नहीं कर सकती। मैं तो अब रिकॉर्डिंग करा ही नहीं सकती। कभी प्रोग्राम के लिए रिकॉर्डिंग करानी पड़े तो रिकॉर्ड में करा ही नहीं सकती। जैसे देखो अब नहीं कराई हुई ना, अब 1:30 बजे इंशाल्लाह अगर फ्लाइट चली जाएगी तो मैं वापस जाऊंगी और फिर लाइव शो होगा। और क्योंकि रिकॉर्डिंग मजे हमारी जिंदगियों के। अच्छा आयशा, शुरू करेंगे आयशा के बचपन से। भाई ये इतना कितने साल दिए इंडस्ट्री को अब तक? आई थिंक आई स्टार्टेड इन 99। अच्छा 99। लेकिन बहुत ब्रेक्स आई हैं बीच में, बहुत। हाँ अच्छा, स्कूल का पहला दिन याद है? स्कूल का पहला दिन तो याद नहीं है, लेकिन स्कूल के कुछ पहले दिन या कुछ पहले साल या शुरू का वो याद है। कैसे थे? बिल्कुल शाय थी बचपन में? नहीं, शाय मैं बिल्कुल नहीं थी। आई वॉज नेवर एवर शाय, लेकिन मैं बहुत ही सीरियस और बच्ची थी। बहुत ही सीरियस और बहुत ही स्टूडियस और बहुत ही वो पाड्डे बच्चे कहते हैं ना उन्हें, वो कुछ ऐसे। और नर्ड? नहीं, नर्ड नहीं थी बिल्कुल। इट वाज नॉट दैट आई वाज अ बुक वर्म, लेकिन ऐसे था कि घर पे भी काफी स्ट्रिक्ट माहौल था, और स्कूल में उससे भी ज्यादा स्ट्रिक्ट था क्योंकि आई वाज एट द कॉन्वेंट ऑफ जीसस एंड मैरी लाहौर। तो नन्स थी, टीचर्स बहुत स्ट्रिक्ट थी, जो मतलब हमारे हिस्से में तो जो टीचर आई थी, जिनको मैं अब इतना क्रेडिट देती हूँ, बिकॉज यू नो व्हेन यू लुक बैक एंड व्हेन यू रिफ्लेक्ट ऑन योर लाइफ, तब आपको पता चलता है कि किस चीज ने कितना इन्फ्लुएंस किया, क्या इम्पैक्ट छोड़ा आपकी पर्सनैलिटी पे। बिल्कुल। और आपको समझ में भी नहीं आता पर्सनैलिटी इवॉल्व, और किस तरह से आप इवॉल्व होते हैं। अच्छा जी, एक कॉलर भी लेते हैं। आज तो कॉलर सुबह और उन्होंने कहा आयशा को तो हमने छोड़ना नहीं है ऐसे बात करते हुए। जी आयशा से बात कीजिए आप। जी अस्सलाम वालेकुम। आसमा जी। आसमा जी, आज तो आपका शो सारी लेडीज के लिए ऑनर की बात है। हाउस वाइफ, वर्किंग वीमेन, आपके शो ने हर औरत को बहुत इज्जत दी आज के हो। अच्छा जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आज मैंने सुबह परवीन शाकिर की नज़म से जो स्टार्ट लिया, इस पे कह रही हैं जी। और एक ये भी बात है कि आप ऑनर दे रही हैं कि आप अपनी हाउस वाइफ को भी कितने होते हैं कि कितने जॉब, यानी एक ऐसी जॉब है जिसकी कोई सैलरी नहीं हाउस वाइफ के लिए, वो अल्लाह पे करता है। हाउस वाइफ को एक आप ऑनर दे रही है। जी बहुत बहुत शुक्रिया। बस आप लोग ये समझ लें, अपने अंदर बिठा लें। जी, हम हाउस वाइफ को सारा दिन करते रहते हैं, और शादी के बाद से फौरन हमें इंस्ट्रक्शन मिलती रहती है कि आपके देवरों के लिए ये करना है, आपकी सास ससुर के लिए आपको ये करना है। इसके बाद भी हम बूढ़े होते हैं। बिल्कुल। आपने ये नहीं किया, देवर कहते हैं भाभी ऐसी है, नंदे ये कहती है कि भाभी को सोई देती है, भाभी को
बस यही होता है। लेकिन फिर भी औरतों की बहुत इज्जत अल्लाह ने मकाम दिया है। औरत के पाँव के नीचे जन्नत है, ये बहुत ही है, बस अल्लाह की तरफ से है। हाँ जी, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। और दूसरे कोई इंतजार ना करें कोई आके आपको इज्जत देगा, आप अपने आप को खुद इज्जत दें। अपॉलोजेटिक ना बना करें सिर्फ मैं हाउस वाइफ, आप हाउस वाइफ नहीं है भाई, आप तो घर की मैनेजर हैं, आप ना हो तो ये घर का निजाम ही ना चले। मेकर है। हाँ, बिल्कुल, हम सुबह 7 बजे 8 बजे सोते हैं, नाश्ता करते हैं, करवाते हैं, सब बच्चों को भेजते हैं, ये वो पूरी रूटीन याद है। हम हाउस वाइफ बहुत अच्छी, घर का छोटे से छोटा स्ट्रेस, बिल्कुल सही, घर का छोटे से छोटा स्ट्रेस, खानदान का बड़े से बड़ा स्ट्रेस इन कांधों पे होता है। हमारे बगैर घर का निजाम सही चल ही नहीं सकता। बिल्कुल, आपके लिए कमाल लॉन के सूट्स हैं। थैंक यू सो मच कॉल करने का। आयशा से क्या पूछेंगी? आयशा से पूछूंगी, मॉर्निंग शो करना आसान है या एक्टिंग, या क्या आप क्या समझती है? चलें, सब कुछ बहुत मुश्किल है, कुछ भी आसान नहीं है। जिस तरह कोई भी और काम बहुत मुश्किल होता है, उसी तरह से ये काम भी बहुत मुश्किल है, चाहे एक्टिंग हो, चाहे एंकरिंग हो, चाहे मॉडलिंग हो, बहुत मुश्किल है। हर किसी के बस की बात नहीं है, और हर किसी को अल्लाह ताला ने स्पेशल टैलेंट्स दिए होते हैं। लेकिन मैं समझती हूँ कि हाउस वाइफ्स को, होम मेकर्स को सबसे ज्यादा अप्रिसिएशन मिलनी चाहिए, क्योंकि वो सबसे मुश्किल काम है, सबसे थैंकलेस। लेकिन मिलनी चाहिए वाली मुझे लगता है नहीं मिलेगी नहीं, जो जिस सिस्टम में हम रहते हैं तो वो मिलना जरा मुश्किल होता है। हाँ। बेहतर ये और जैसे शाइस्ता ये कह रही थी ना कि तब भी किसी ना किसी को कोई शिकायत होती है, नंद को या सास को या जेठानी को या किसी को, बच्चों को, मियाँ को, किसी को खुश नहीं कर सकते, आप नहीं कर सकते। और सबसे बुरा ये होता है दैट यू आर मिसअंडरस्टूड, दैट यू आर राइट and you're good and you're positive but still you're misunderstood। और ये होता है, ये सबकी कहानी, सबकी कहानी है। बहुत कम लोगों की वो अच्छी सुपर किस्मत होती है जो गलत भी करते हैं तो भी अच्छे बन जाते हैं। नहीं, लेकिन ये अक्सर लोगों के साथ होता है कि आप सही होते हैं लेकिन आपको फिर भी गलत समझा जाता है। अच्छा, आप कॉल भी कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। आयशा से हम आयशा के बचपन की बात पूछ रहे थे। क्लोज अब्बा से थी कि अम्मा से? अब्बा से तो बिल्कुल भी नहीं। अच्छा। और अम्मा से आई गेस अम्मी से वो टिपिकल वाली क्लोजनेस नहीं थी। अच्छा। कि जो लड़कियां जो हैं या जो बच्चे बिल्कुल चिपक जाते हैं अपनी माओ से और हर वक्त उनके साथ साथ, और ऐसा कुछ नहीं था। वी वर ऑलवेज वेरी इंडिपेंडेंट। एंड कितने बहन भाई थे? हम लोग 2 बहनें और 2 भाई। आई एम द एल्डेस्ट। अच्छा। और मेरे 2 भाई हैं और 1 बहन है, और दे ऑल यंगर देन मी। और एक तो बहुत ही छोटा है, जो सबसे छोटा भाई है, जिनकी अभी शादी रजा की शादी हुई है बिल्कुल अभी। तो लेकिन आई थिंक कि अम्मी की पर्सनालिटी का हर एस्पेक्ट जो है ना, यहाँ बहुत से उनकी पर्सनालिटी के जो स्ट्राइकिंग एस्पेक्ट्स है ना, वो किसी तरह से रच बस गए हैं। और ये कॉन्शियसली नहीं हुआ, बहुत अनकॉन्शियसली हुआ है। कभी अम्मी ने कोई बताया नहीं है, लेकिन वो बस अब वो वैसा ही हो गया है। कुछ जैसे सब लोग कहते हैं ना कि बेटियां जो होती हैं वो किसी न किसी स्टेज पे अपनी माँ का मिरर इमेज बन जाती हैं, तो वो ऐसा ही हो गया। बिल्कुल। अच्छा जी, हम यहाँ ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आयशा से बहुत सारी बातें। आप लोग फेसबुक के ऑफिशियल पेज पे UJP के सवाल कर सकते हैं। जो अगर आपको एक्सेस नहीं है हमारे टेलीफोन लाइन्स तक, तो बिल्कुल आप सवाल कीजिए, बातचीत करें। आराम का शो है, मजे से देखें, चाय बनाएं, मौसम भी बड़ा अच्छा है तो आप उसको भी एंजॉय करें। और आज आयशा की बातों पर, और मैं एक बात कर दूं, बता दूं कि मैं बिल्कुल फेसबुक पे नहीं हूं और वो सब फेक हैं, जाली हैं। मुझे तो फोन भी मुश्किल से ऑन ऑफ करना आता है। आई एम अ वेरी नॉन टेक सैवी पर्सन एंड दैट्स हाउ आई लाइक टू बी। और अगर कोई ये कहता है या कोई लिखता है कि जी ऑफिशियल पेज है या आयशा सना का, तो दैट्स ऑल। Yes, that's the word. That's all. That's all. मैं कोई ज्यादा sophisticated word ढूंढ रही थी, मैंने कहा यही बोलना चाहिए इसको। ठीक है। अच्छा जी, यहाँ पे हम एक ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर ज्वाइन
آپ جتنی خوبصورت ہونے کی کوشش کر لیں اور دکھانے کی نظر آنے کی کوشش کر لیں، اگر آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ نہ ہو تو آپ بالکل اچھے نہیں لگ سکتے. اس لیے ہمیشہ اپنے چہرے پہ مسکراہٹ رکھا کریں. میں سوال پوچھا ہے سب سے خوبصورت مسکراہٹ کہا آج عائشہ. میں نے کہا ہے کہ ان میں سے سب سے اچھی مسکراہٹ کس کی ہے؟ فرح سعدیہ کی، صنم ملوچ کی یا جگن کاظم کی؟ ان تینوں میں سے آپ نے آپشن جو بھی آپ کو صحیح لگتا ہے ہم اسکرین پر اگر دکھا دیں. جگن کاظم فرسٹ آپشن ہے، سیکنڈ ہے صنم ملوچ اینڈ تھرڈ ہے فرح سعدیہ. تو ان تینوں میں سے جو صحیح آپ کو لگتا ہے وہ آپ ہمیں جلدی جلدی بھیجیں. زیادہ سے زیادہ ایس ایم ایس بھیجنے پر آپ لے جا سکتے ہیں وائس کے یہ موبائلز ہم سے. اور عائشہ ثنا ہمارے ساتھ ہیں. بہت سارے سوال بچپن کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے عائشہ کہ جب آپ ہوتا ہے کچھ امی کی چیزیں ویسے تو آپ نے کہا ریفلیکشن ہو جاتی ہیں بیٹیاں، لیکن کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو اپنی ماں کی بھی نہیں سمجھ میں آ رہی ہوتی کہ یار یہ امی کا رول یا امی ایسے کیوں کہتی ہیں. میں جب ماں بنوں گی نا تو میں اپنے بچوں کے ساتھ بالکل بالکل بالکل. آپ نے ایسی کوئی بات تھی ان کی؟ وی آر پولز اپارٹ. ہماری پرسنالٹی نارتھ پول اور ساؤتھ پول ہے اور کئی چیزوں کو مطلب I totally disagree with those things. یا امی disagrees with my things. لیکن شاید میں وہی کر رہی ہوں گی. کون سی ایسی چیزیں تھی جو آپ نے کہا اماں کرتی ہیں یار میں اپنے بچوں کے ساتھ یہ نہیں کروں گی؟ شاید میں نے ہر چیز پہ یہی کہا ہو کہ میں ایسے نہیں کروں گی ویسے نہیں کروں گی، اور شاید وہ سب کچھ میں نے کیا ہو. میں اس طرح سے کوئی پن پوائنٹ نہیں کر سکتی ہوں، لیکن اوور آل جو ایک ہوتا ہے نا آئی تھنک وہ اب انسان وہی بن جاتا ہے اور وہ آپ انکانشیسلی نہ چاہتے ہوئے بھی آپ وہ چیزیں ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. مجھے سوچنے دو کہ کوئی ایک چیز ہوگی. نہیں، امی سے تو ہمیں مار پڑی ہوگی، لیکن میں نے کبھی بھی آئی تھنک کبھی بھی آہت کی جو ہے نا پٹائی نہیں کی. اچھا. ہاں. اور کیا باتیں ہوں گی؟ ہاں یہ بات ہوگی کہ مطلب ڈو یور بیسٹ، اور کہ نہیں کیپٹن ہیڈ گرل کیوں نہیں بنی، کیپٹن کیوں بنی صرف، اور اتنے مارکس کیوں نہیں آئے، مطلب اتنے فل مارکس کیوں نہیں آئے. ہاں بالکل. اور میں نے سوچا ہوگا کہ میں نے کبھی یہ برڈن یا یہ پریشر جو ہے اپنے بچے کے دماغ پہ نہیں ڈالنا. ٹھیک ہے. اور یہی میں کوشش کرتی رہی ہوں کہ بس میرے بیٹے کا دماغ فری رہے، میرے بیٹے کا دماغ بالکل جو ہے نا وہ ایزی رہے، کوئی کسی قسم کا بوجھ، کوئی ایموشنل پریشر. فری ہونے کا مطلب کیا ہے؟ بیٹے کو یہ پریشر بھی نہیں دینا چاہیے کہ تم پڑھو یا تم نے گریڈز لینے ہیں، یہ بھی نہیں کیا آپ نے؟ نہیں کیا. گریڈز لینے کے لیے بھی نہیں کیا. تو پڑھائی میں کیسا رہا؟ اوکے. اور سارے جو میرے بیٹے کے ٹیوٹرز وغیرہ ہیں، ٹیچرز وغیرہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کی غلطی یہ ہے، آپ نے یہ کیا ہے کہ آپ نے بس کچھ زیادہ لگژریز پرووائڈ کر دی ہیں. احد آپ کے بڑے بیٹے ہیں؟ جی، احد طارق خواجہ از مائی اولڈر سن. اچھا. ہی از آلموسٹ 20. ماشاءاللہ. 19 and a half ماشاء اللہ سے. ہاں. سو وہ بٹ ہی از ناٹ اے اسپوائلڈ کڈ، ہی از ناٹ اے اسپوائلڈ برٹ. اور مجھے لگتا ہے شائستہ کہ میں نے کوئی لگژریز نہیں اس کو پرووائڈ کی، اور وہ کوئی اس طرح سے ڈیمانڈنگ نہیں ہے جس طرح سے اس کے ایج کے لڑکے ہیں یا ٹین ایجرز جیسے ہیں. لیکن میں نے تو بس یہی کوشش کی کہ بس ایک پریشر فری انوائرمنٹ. ہاں. اور میرے ساتھ یہ ہے، اور آئی تھنک امی کے ساتھ بھی یہ تھا کہ وی تھرائیو انڈر پریشر. ہمارے پہ تو کوئی پریشر ڈالے تو ہم کچھ کر سکتے ہیں. اینڈ آئی تھنک دیر واز آلویز اے پریشر، آلویز اے پریشر فرام اسکول اینڈ فرام ہوم کہ یو ہیو ٹو ایکسل، یو ہیو ٹو ڈو یور بیسٹ. اچھا. ہاں، یہ ہمیشہ سے تھا. اچھا. اور ایسی چیزیں جو آپ نے کہا کہ یار مجھے اپنے دونوں بیٹوں کے، آپ کا ماشاءاللہ ایک بیٹا جو ہے وہ 20 سال کے ہونے والے ہیں، بالکل آپ 20 سال کے بچے کی اماں نہیں لگتی. نہیں وہ تو میں خیر لگ رہی ہوں، نہیں بالکل نہیں لگتی ہیں، بالکل بھی نہیں لگتی ہیں. نہیں ایسے بالکل میں لگتی ہوں. ہاں اگر میں بہت اپنے آپ پہ محنت کرتی ہوں. 2 سال والا جو ہے نا اس کی ضرور لگتی ہے. 2 سال ویورز بتائیں گے، ساری میری جو اتنی خواتین دیکھ رہی ہیں نا اس وقت، آج میں نے کہا آج میں نے ڈیڈیکیٹ کیا اپنا ہاؤس وائفز کو اپنا پروگرام، وہ بتائیں گی عائشہ کیسی لگ رہی ہیں. 2 سال والے کی اماں لگتی ہیں، 20 سال کی بالکل نہیں لگتی. میں اپنے آپ پہ کوئی محنت کرتی ہوتی، میں نے اپنے آپ کو ڈسپلن کیا ہوتا، میری اچھی ڈائٹ ہوتی، میں ایکسرسائز کرتی، میں اپنی سکن کا، بالوں کا، ہر چیز کا خیال کرتی، تو شاید میں واقعی نہ لگتی. یہ تو 50% چیزیں پلے کرتی ہیں رول، لیکن 50% وہ اپروچ بھی جس طرح سے آپ زندگی کو لیتے ہیں. تو میری ہے نا ذرا سیلف ڈسٹرکٹیو، اور میری ہے اپنے آپ کو ابیوز کرنے والی اور اگنور کرنے والی. اور یہ میں نے ہیئر کٹ نہیں کرایا ہوا شائستہ، یہ میرے بال ٹوٹ کے اتنے ہو گئے ہیں کیونکہ میں نے اپنے بالوں کو اتنا ابیوز کیا ہے، یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ بھئی آپ کو ساتھ ہیئر ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، یا آپ کو آئلنگ کی ضرورت ہے، یا یہ سب کچھ ہے. اور ہم لوگ
हर वक्त सैलून्स में होते हैं, हम करा सकते हैं, लेकिन बस पता नहीं क्या है कि कुछ चीजें जानते बूझते हुए सोचते हुए कि अच्छा ये करनी है, वो नहीं हुई। थिंग्स टू डू की लिस्टें बना बना के उसमें थिंग्स टू डू ऐड हो रहे हैं, थिंग्स टू डू सब्ट्रैक्ट नहीं हो रहे सिर्फ। और आई थिंक आई एम लेजी ऑल्सो। अच्छा, हाँ, मैं ये एडमिट करती हैं आप? हाँ, कि आई एम ए लेजी पर्सन। अच्छा, एक तरफ मैं बहुत हाइपर, बहुत एक्टिव, मुझे ये नहीं है कि जी कोई मेरी लो एनर्जी है, इस तरह का कुछ है। सेंसिटिव अम्मा है? मैं वैसे ही बहुत सेंसिटिव हूँ। अच्छा, सेंसिटिव अम्मा नहीं, सिर्फ मैं Sensitive बहुत person, सेंसिटिव हूँ। आई एम ए वेरी सेंसिटिव पर्सन, और शायद अब मैं उतनी सेंसिटिव नहीं हूँ जितनी मैं हुआ करती थी। बहुत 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 ही ज्यादा सेंसिटिव होती थी। और मतलब स्कूल में सेंसिटिविटी का मेरा ये आलम था कि मेरे गम सूज जाते थे लिटरली। और मतलब आई कुड नॉट ईट एनीथिंग, और जैसे दांत वो चीक बाइट्स हो रही हैं, और इस तरह से बहुत बुरा हाल होता था। और उसके बाद स्कूल से निकल के ऐसा था कि कोई कुछ किसी के कुछ कहने की देर है, और मतलब मैंने इतना रोना है कि आई थिंक आई हैव डन माई क्राइंग फॉर अ लाइफ टाइम। अच्छा, इतना ज्यादा मुझे रोना आता था। जो लोग इतने जिंदगी में ज्यादा आराम रो से लेते रोना हैं बाद में वो फिर इतने मजबूत हो जाते हैं, इतने स्ट्रांग हो जाते हैं कि उनको रोना नहीं अब आता। तो मैं सोचती हूँ कि क्यों रोना नहीं आ रहा। अच्छा, नहीं आता आपको रोना? एक कोई पथराव सा आ गया हुआ अंदर, जैसे कोई बिल्कुल पत्थर बन गया हो, और बिल्कुल रोना नहीं आता। और ऐसी ऐसी सिचुएशंस होती हैं, फिर भी आपको खुदा जो है ना वो इतनी हिम्मत दे देता है फिर कि चीजें आपने कैसे मैनेज करनी है, कैसे सहनी है। रुला बड़े सारे लोग देते हैं। जी, एक कॉल लेते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। शाइस्ता, उठो जागो पाकिस्तान। उठो जागो पाकिस्तान। शुमाइला, कहाँ से बोल रही हैं आप? मैं कराची से। जी, ओ कराची। जी, कराची। हाँ जी। मैं ये कहूँगी कि हम सारा दिन काम करते हैं, हाउस वाइफ के हवाले से कहूँगी, और जब हस्बैंड आते हैं शाम को और बच्चा लपक के उनकी तरफ जाता है, तो वो थोड़ी देर लेने के बाद उसको कहते हैं इसको पकड़ो, मैं सारा दिन थका हारा आया हूँ। यानी कि हमारे लिए टाइम अगर नहीं है तो वो अपने बच्चे को भी देना नहीं चाहते, क्योंकि वो चाहते हैं लेट जाए, टीवी खोले, बस रिमोट उनके हाथ में हो और बस वो आराम करें। ये तो है, ये आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि हस्बैंड, भाई, बाबा जब घर पे आते हैं, मैं आज बहुत थक गया हूँ भाई आज तो, और हम एकदम से अलर्ट हो जाते हैं सारे, और घर की औरतें जो होती हैं, चाहे वो बेटी हो, बीवी हो, बहन हो, ओह बहुत बहुत ज्यादा ये लोग थक गए। हम जो सारे दिन के लगे हुए हैं, हम नहीं थकते। और ऐसा मैं आयशा से ये पूछूंगी कि कभी, अभी ये बात करेंगी रोने की इसकी, तो कभी ऐसा लम्हा इनकी लाइफ में आया कि इनके किसी अपने ने ही इन्हें हर्ट किया हो और इनकी रोने वाली सिचुएशन हुई हो लाइफ में, तो प्लीज वो बताएं। बिल्कुल। आपका क्या नाम है? शुमाइला। शुमाइला, आपने तो दुखती रग पे हाथ रख दिया। और मैं अपने कोई उनको नहीं कह रही हूँ कि जो बाद में आपकी लाइफ में आते, मैं अपने कह रही हूँ बिल्कुल इमीडिएट फैमिली को, बिल्कुल इमीडिएट फैमिली को। और सबसे ज्यादा तकलीफदेह ही तब होता है जब आपका बिल्कुल अपना, जो आपके वजूद की वजह है और जिसको आप सोचते हैं कि वो आपका प्रोटेक्टर है, आपका गाइड है, आपका मान है, सबसे ज्यादा तकलीफ आपको तब होती है। और वो आप किसी को ना बयान कर सकते हैं, ना किसी के साथ शेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपकी कोई बात मानेगा भी नहीं। कोई कहेगा कि आप ही पागल है और आप में ही कोई प्रॉब्लम है, ये हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। सो ऐसे ही होता है जब आपका बहुत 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 करीबी रिश्ता जो है, जो बुनियाद है आपके और तमाम रिश्तों की, वो आपके लिए सबसे ज्यादा तकलीफदेह होता है। और उसका कोई भी अमल जो है वो आपको बस शैटर करके रख देता है, तो वो सबसे बदकिस्मती की बात होती है मेरे ख्याल से। और ये बड़ी ये आप वाकई नहीं, बिल्कुल आपने सही कहा, आप किसी को कह भी नहीं सकते क्योंकि कोई यकीन ही नहीं करेगा है ना, ये बदकिस्मती, कोई मानेगा ही नहीं, मानेगा ही बिल्कुल। चले खैर, लेकिन ये अल्लाह मियाँ जो है आपको मजबूत बनाता है, आपको इस दुनिया में जो भेजता है तो वो फिर चीजें दिखाता है और इस तरह से आप स्ट्रॉन्ग बनते जाते हैं अपनी अगली जर्नी के लिए, जो कि इस दुनिया के बाद। शाइस्ता, मैंने तो ये आजमाया है विद टाइम, ऐसे ऐसे एक्सपीरियंस से मैं गुजरी हूँ, ऐसे ऐसे हालात से मैं गुजरी हूँ कि मुझे अल्लाह ताला के अलावा किसी की जरूरत नहीं थी, ना माँ बाप की, ना बच्चों की, ना दोस्तों की, किसी की भी नहीं। और मुझे सबसे बड़ी बात यह कि मुझे अपना आप अकेला महसूस ही नहीं होता था। मुझे लगता था कि
مجھے ان موقعوں پہ سب سے زیادہ لگتا تھا کہ everything is just going on because of God. کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بس میرے ہی اللہ ہے، ایسا مجھے لگتا تھا. اور یہ ضرور مجھے فیل ہوتا تھا ساتھ کہ امی کی دعائیں جو ہیں وہ میرا ساتھ دے رہی ہیں، لیکن مجھے یہ جو ایک انویلپنگ فیلنگ ہوتی تھی نا اللہ کی طرف سے، وہ ایک بہت ہی اسٹرانگ فیلنگ تھی، بہت بہت زیادہ اسٹرانگ فیلنگ. اینڈ آئی ایم ناٹ اے ریلیجیس پرسن، مطلب آئی ایم ناٹ اے ریچولسٹک پرسن. میں اللہ معاف کرے، مجھے اللہ معاف کرے اور اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے کہ میں جو نماز، روزہ، زکوٰۃ، یہ سب کچھ جو ہے جو میں بہت باقاعدگی سے میں یہ کر سکوں اور میں غافل نہ ہوں. لیکن جو ایمان ہے نا اللہ پہ وہ اتنا مضبوط ہے، اتنا مضبوط ہے، اتنا مضبوط ہے کہ بس میں واقعی اب وہ جو ایک بزرگ اور جو میری دادی کہا کرتی تھی نا کہ بس صرف اللہ ہے، صرف اللہ ہے، بس وہ اب میری وہی فیلنگ ہے. یہ لائف میں سٹیج آ جاتی ہے جب آپ کو رشتے بھی لگ رہے ہیں؟ آپ نے کہا مجھے اس وقت کسی کی ضرورت نہیں تھی، بچوں کی بھی نہیں، ماں کی بھی نہیں، باپ کی بھی نہیں، بھائیوں کی بھی نہیں، کسی اور رشتے کی بھی ضرورت نہیں. یہ زندگی میں سٹیج آتی ہے جب آپ بالکل رشتوں سے بھی مایوس ہو جاتے ہیں؟ مایوس ہونا یا نہ ہونا تو وہ اور بات ہے، کیونکہ کوئی کہے گا کہ آپ نے ایکسپیکٹیشن رکھی کیوں. آپ ایکسپیکٹیشن نہ رکھتے تو پھر آپ مایوس بھی نہ ہوتے، ٹھیک ہے. لیکن یہ سٹیج آئی ہے بہت دفعہ یہ سٹیج آئی ہے. اور ابھی میرے بیٹے کی پیدائش کے وقت جب یہ سٹیج آئی ہے تو مجھے یقین مانیے اور میں اتنی دور تھی، میں یوٹا میں سالٹ لیک سٹی پرووو میں تھی میں، اور there was not a soul who I knew. وہاں پہ نہ کوئی پاکستانی تھے، نہ کوئی ہندو تھے، نہ کوئی ایشینز تھے. اور یقین کیجئے شائستہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں گزارا کہاں وقت پورا؟ جی سیکنڈ پریگننسی میں آپ نے اپنا وقت کہاں گزارا تھا؟ میں نے سارا وقت گزارا، آدھا وقت گزارا پاکستان میں جب تک میں اپنا مارننگ شو کرتی تھی. اچھا. اور then I left. I stayed the whole of Ramzan. I stayed in Malaysia because I wanted to be in a Muslim country. And as soon as رمضان ختم ہوا، عید کے دن میں نے ٹریول کیا US، اور پھر میں نے اپنا سارا ٹائم وہاں پہ گزارا. اور یقین مانیے، یہ میں ایسے نہیں کہہ رہی ہوں، مجھے یقین مانیے ایسا لگتا تھا کہ میں جنت میں ہوں اور میرے ارد گرد فرشتے ہیں. یہ مجھے خود نہیں سمجھ آتی کہ یہ کیسے ہو گیا. اور دیکھیں، اکیلی تھی وہاں؟ بالکل اکیلی. جو بچے کے فادر تھے وہ بھی نہیں تھے؟ بالکل اکیلی. The doctor and the child's father were the only people who knew about my pregnancy. یہ میرا ان سے وعدہ تھا کہ میں کسی کو پتہ نہیں لگنے دوں گی till the time comes. میں نے اپنی امی، اپنے بیٹے، اپنے قریب ترین فرینڈز جن کے ساتھ میرا دن رات کا اٹھنا بیٹھنا تھا، کسی کو میں نے پتہ نہیں لگنے دیا. اگر کسی کو شک تھا وہ ضرور ہوگا، اگر کسی کو خود سے پتا تھا، لیکن میں نے کسی کو پتہ نہیں لگنے دیا اور میں نے کسی کو بتایا نہیں. اور میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ میں اکیلی تھی. مجھے کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں تھی، میرے ساتھ کوئی لڑنے جھگڑنے والا نہیں تھا. آپ کو نہیں لگتا آپ نے بے وقوفی کی کسی سے یہ پرومس کر کے کہ بچے کے بارے میں کسی کو نہیں بتاؤں؟ میں نے ضرور بے وقوفی کی ہوگی. You come to think of it now, when you look back, مجھے لگتا ہے کہ میں نے بالکل بے وقوفی کی ہوگی. لیکن بات یہ ہے کہ میں نے تو نیک نیتی کے ساتھ کسی کا ساتھ دیا تھا نا. تو شاید مجھے شائستہ اللہ نے میرا اسی لیے ساتھ دیا کہ مجھے جو حالات ملے وہاں پہ، and it totally changed my perception of the US. میں اب کتنے امریکن سے اب یہ بات کرتی ہوں کہ یہ مورمنز کے علاقے میں جانا اور ایک چھوٹے شہر یا ایک گاؤں یا ایک یونیورسٹی ٹاؤن میں مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا، میں نے تو ابھی سنا. سالٹ لیک سٹی کا شاید آپ نے سنا، دس واز an hour away from سالٹ لیک سٹی. پرووو ہے اٹس اے یونیورسٹی ٹاؤن، بہت بڑی یونیورسٹی ہے، برگم ینگ یونیورسٹی. اور مطلب شائستہ میں تو سمجھتی ہوں کہ بس وہاں پہ جو کچھ ہوا ہے وہ کسی میریکل سے کم نہیں ہے. میرا وہاں پہنچنا، مجھے اپارٹمنٹ اچھا مل جانا، مجھے سیف جگہ مل جانی، مطلب مجھے ہاسپٹل ایسا مل جانا،
ایک اکیلی عورت پریگننٹ ہے اور وہ اپنے ملک سے اپنے لوگوں سے مجھے سب سے زیادہ یہ تھا کہ I am 39 years old اور کچھ بھی ہو سکتا ہے, ہونے کو کچھ نہ ہو اور ہونے کو بہت کچھ ہو جائے, and then what's going to happen. لیکن نہیں, مجھے تو ایسے لگتا تھا کہ میں بس پتہ نہیں کسی نروانا میں پہنچ گئی ہوں یا میں کہاں ہوں, اور میں شائستہ وہ ہاسپٹل, وہاں کی ٹریٹمنٹ, وہاں سب کچھ جو تھا, it was so perfect that I can't tell you. اور مجھے اس بات کا یقین ہے کہ جو میں نے لاکھوں خرچ کر کے جو مجھے ملا ہے نا, وہاں پہ اگر فرض کرے میرے پاس 1 روپیہ بھی نہ ہوتا نا شائستہ, تو مجھے تب بھی وہی سب کچھ ملتا. وہ لوگ صحیح انسان, صحیح مسلمان, ساری ہیومن ویلیوز, یہ سب ان میں ہے, ہمارے میں نہیں ہے. یہ آپ ہمیں کوئی اس قدر وقت نہیں. تک سارا آپ کے خرچے اور وہاں رہنے کی ساری چیزیں بچے کے فادر اٹھا رہے تھے؟ I can only laugh. ہم جی یہاں پہ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ کو پھر جوائن کریں گے. جی پیارے پاکستان کو السلام علیکم. پاکستان اٹھو جاگو پاکستان. دوستوں آپ کو مل سکتا ہے آج یہ جو ہے نا, یہ میرے دوست جو جتنے میرے ٹیم ممبرز ہیں, یہ جان بوجھ کے کرتے ہیں کہ یہ میں ایسے ہی آ جاؤں, جو میں کر رہی ہوتی نا, بلنڈرز کر رہی ہوتی ہوں. آپ تو ویسے ہی آ جائیں, میں پتہ نہیں ویسے آ کے کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا ہے. آپ کے تو سامنے اسکرین ہے, مجھے تو اسکرین ہی نہیں نظر آ رہی ہے. اب تو خیر ہو گیا جو ہونا تھا. نہیں, آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں, آپ بے فکر ہیں. بالکل, آج تو اصلیت ہے باہر آ گئی. اچھا جی, ہم کمال لون کے سوٹس دے رہے ہیں آپ کو. آپ نے ہمیں بتانا ہے کہ ان تینوں میں سے سب سے بیسٹ مسکراہٹ آپ کو کس کی لگتی ہے. سنم بلوچ, جگن کاظم اور فراز شاباش, تم لوگوں نے آپشن ہی چینج کر دیا ہے. فراز سعدیہ. اوکے جی, آپ نے ہمیں بتانا تاکہ ہم آپ کو وائس موبائل کے یہ فون سیٹ دے سکیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے ہمارے آج کالرز ہیں ہمیں کال کر رہے ہیں, آپ کو یاد رکھیں کہ آج میں نے اپنا پروگرام, چونکہ مارچ شروع ہوا ہے, مارچ میں میری اور آپ کی آج لائیو پہلی ملاقات ہے, تو ہم نے مارچ میں ڈیڈیکیٹ کیا ہے آج کا اپنا پہلا پروگرام ہاؤس وائفز کو. وہ نوکری جو سب سے مہنگی ہے, سب سے اس کی کوئی چھٹی بھی نہیں ہوتی ہے, تنخواہ بھی نہیں ہوتی ہے, اور سب سے زیادہ کام بھی آپ کر رہی ہوتی ہیں, اس کے بعد بھی اس کی کوئی اپریسیشن آپ کو نہیں مل رہی ہوتی ہے. ہم نے آپ کے نام الٹا برائی ملتی ہے, برائی مل رہی ہے. گرم چائے نہیں کی, یہ روٹی ٹھنڈی ہو چکی ہے, ٹھنڈی روٹیاں اب میں آ کے کھاؤں گا اور یا صرف کھاؤں اس گی. وقت نہیں شائستہ, جب بچے بڑے بھی ہو جاتے ہیں, جب اتنے سال بھی شادی کو گزر چکے ہوتے ہیں, 40 سال گزر چکے ہوتے ہیں, 50 سال گزر چکے ہوتے ہیں, تو آگے سے یہ کہا جاتا ہے کہ آج جو بچوں کا فیلئر ہے وہ تمہاری وجہ سے ہے, تم نے تربیت ٹھیک نہیں کی تھی. اللہ معاف کرے. ویسے میری اماں کہتی ہے میرے ابا کو کہ اچھا کرے تو اللہ کرے, برا کرے تو میں کروں, برا کرے تو میں کروں, مطلب وہ خود کریں. تو کوئی بھی بری چیز ہوتی ہے نا, ابا کہتے ہیں کہ یار تم نے اپنے بچوں کو یہ سکھایا ہے. لیکن آپ کو سوال میں یہ پوچھنا چاہیے تھا کہ کس کی مسکراہٹ جینوئن ہے. مسکراہٹ جینوئن, فیک نہیں ہے. ہاں, سوال کیا تھا کہ کس کی مسکراہٹ سب سے اچھی ہے, خوبصورت ہے. ہاں, تو خوبصورت کیا فیک خوبصورت ہوگی. میں صرف ان کی بات نہیں کر رہی ہوں, میں آپ کے آپشنز کی بات نہیں کر رہی ہوں. آئی تھنک فرا کی اور سنم کی تو خیر بہت ہی انفیکشس سی مسکراہٹ ہے, اور فرا کی بھی آئی تھنک بہت اچھی, اینڈ فرا کو تو میں ویسے ہی بہت اپریشیٹ کرتی ہوں, یو نو, ایز آئی تھنک شی از اے ریئل ہوسٹ. جب وہ میرے پروگرام, مجھے بہت صحیح بات, بالکل صحیح بات, بالکل صحیح بات, جب وہ میرے پروگرام میں آئی تھی, مجھے ان سے مل کے ویسے ہی ہماری بڑی اچھی بات چیت اس سے پہلے رہی. میں فین تھی بڑی ان کی بھائی. میں ایک دن اسلام آباد میں نے پہنچی, آج سے کوئی آئی تھنک 3 مہینے پہلے کی بات ہے, میں اسلام آباد گئی اور وہ اس دن شو کر رہی تھی, اور اس کو پتہ نہیں تھا کہ میں اسلام آباد آئی ہوں. میں صبح جانا تھا, شام میں آیا تھا, میرا ایک کام تھا, اور میں گئی ہوں, اور میں نے اس کو سرپرائز یہ دیا کہ میں بریک ہوئی تھی, سیٹ پہ پہنچ گئی, اور وہ یوں بالکل کہ کیسے میں بڑی فین ہوں ان کی. بٹ آپ صحیح کہہ رہی, ٹرو ہوسٹ ہے. اچھا جی, ہم آگے چلتے ہیں. ہم عائشہ ثنا کو جانتے ہیں نا آج, تو عائشہ ثنا کی باتیں ہو رہی ہیں. عائشہ یہ بتائیں, ابھی آپ نے جو بتایا, جو ٹف ٹائم آپ نے لائف میں, جو ٹف پیریڈ گزارا, کہ آپ ایک ایسی جگہ تھیں جہاں آپ کے ساتھ کوئی نہیں تھا, وہ بھی نہیں تھا جو بچے کا باپ تھا, وہ سب کچھ آپ خود خرچہ برداشت کر رہی ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, اور آپ نے چھپایا ہوا اپنے سارے لوگوں سے کہ آپ پریگننٹ ہیں. But this is what I chose for myself. But I did not choose this for this kind of outcome.
I chose آپ سے وعدہ this. کیا گیا تھا کہ جب یہ بچہ آ جائے گا دنیا میں تو سب کو بتایا جائے گا؟ بالکل، مطلب وعدہ کیا نہیں، وعدہ کیا کیا گیا تھا، اپنی خواہش سے اپنی مرضی سے یہ سب کچھ کیا گیا تھا. آپ مجھے بتائیں شائستہ کہ اگر کوئی یہ کہے کہ جی ایک 56 ایئر اولڈ کو ایک 39 ایئر اولڈ عورت جو ہے وہ ہوٹل میں بلاتی تھی اور سیڈیوس کرتی تھی اور فلانا تھا اور ایسا تھا، تو مطلب واٹ از یور ریئیکشن گوئنگ ٹو بی؟ آپ اس عمر میں آ کے بھی آپ کے مطلب یور اے پپٹ، آپ کو کوئی آپ کی وہ کھینچ رہا ہوتا ہے، اسٹرنگز کھینچ رہا ہوتا ہے، آپ اپنے ڈیسیجنز خود نہیں لیتے ہیں. میں تو کہتی ہوں کہ آئی مین آئی فیل سو سوری سم ٹائمز کہ کوئی اس عمر میں آ کے اور پھر بھی اتنا مجبور اور بے بس ہو، تو یہ میں مطلب میں تو اس پہ بات ہی نہیں کرنا چاہتی، لیکن یہ ہے کہ کیا وعدے کیے گئے تھے، کیا بات کی گئی تھی، اس کو تو چھوڑیں، وہ تو سب پرانی کہانی ہو گئی، وہ ساری باتیں ختم ہو گئی، سب کچھ ہو گیا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ میرا جو بیٹا ہے نا شائستہ، محمد مصطفیٰ مرزا میرے بیٹے کا نام ہے، اور ابھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ یہ نام کیوں میں نے چوز کیا. دیٹ از another story. اچھا لیکن عائشہ پہلے میں یہ جان، بیکاز لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں آپ کو، اور آپ کی وہ ویور جو آپ کو شام کے پروگرام میں بھی اب دیکھ رہی ہوتی ہے، آپ ظاہر ہے ہماری پرسنالٹی کی یہ رخ تو کبھی لوگوں کے سامنے نہیں آتے، اس لیے کہ ہمارا جاب ہوتی ہے، جب ہم یہاں بیٹھے ہوتے ہیں تو ایک ڈفرنٹ جاب ہوتی ہے. آپ کے جو پہلے بیچے ہیں جو اب ماشاءاللہ 20 سال کا ہونے جا رہا ہے، ان کے فادر سے آپ کی علیحدگی کتنے دن میں ہوئی تھی؟ 4-5 سال میں. اچھا. وہ تو شائستہ اتنی پرانی بات ہو گئی ہے کہ اب تو مجھے کچھ بھول بھی گیا ہے، یقین مانیے. although I mean it was a crazy love marriage and مجھے تو لگتا ہے کہ مطلب I met him when I was 15 and now I'm 41. تو زیادہ زندگی تو ایسے گزر گئی ہے، اور لیکن وہ تو سب مجھے باتیں بھول بھلا گئی ہیں. وہ جو شادی ہوئی تھی، شادی ختم ہو گئی، کیا تھا کیا نہیں تھا، 4-5 سال والی، بیکاز سمجھ تو اب آتی ہے. میں نے تو آہد کو، یہ ہیش براؤنز میں کیا تھا بھائی، میں نے تو آہد کو اس طرح سے مطلب بہت انجوائے کیا، مگر اس طرح سے میں انجوائے نہیں کر سکی جیسے اب میں محمد مصطفیٰ کو کر رہی ہوں. اور یہ جو میرا بیٹا ہے نا، اس کے بارے میں 2 باتیں شائستہ میں نے آپ کو بتانی. ایک یہ، آپ یہ دیکھیں کہ ملیشیا سے جب میں امریکہ جا رہی تھی نا، تو میں اپنا سکین کرانے گئی، اور مجھے اتنا وہم تھا بیکاز آف مائی ایج کہ میں 2 گھنٹے کا میں سکین کرواتی تھی اس ملیشین ڈاکٹر سے کہ مجھے بتاؤ کہ یہ فیمر کا سائز کیا ہے، تو سپائن کا سائز کیا ہے، تو فلانے کا کیا ہے، تو ڈمکانے کا کیا ہے، تو از ایوری تھنگ اوکے، از ایوری تھنگ فائن، ٹھیک ہے. اور یہ سب کچھ ہو گیا، اور اس نے کہا کہ اب 2 گھنٹے ہو گئے ہیں اور اب خدا کے واسطے یہاں سے جائیں، ٹھیک ہے. سو جسٹ وین آئی واز اباؤٹ ٹو لیو، تو شی سیڈ کہ ڈونٹ یو وانٹ ٹو نو دا جینڈر؟ تو آئی سیڈ یا ٹیل می. تو شی ٹولڈ می دیٹ اٹس اے بوائے. ہاں. اور مغرب کا وقت تھا، آخری نہیں آئی تھنک ایک روزہ اور رہ گیا تھا، آخری روزہ تھا، مغرب کا ٹائم تھا اور اذان ہو رہی تھی، اور مجھے پتہ نہیں کہیں سے میرے کوئی کانوں میں، میرے دل میں، میرے دماغ میں یہ آواز آئی ہے محمد مصطفیٰ. اور میں نے کہا بس میرا انشاءاللہ بیٹا ہوگا تو میں نے اس کا نام ہی محمد مصطفیٰ رکھنا. اور امریکہ میں بیکاز they have to make the birth certificate very quickly and then you have to apply for the passport and all. تو انہوں نے مجھے کہا کہ what's the first name؟ تو میں نے کہا محمد مصطفیٰ. تو they said we know Muhammad because they have studied and Islam and they've studied the life of our prophet. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں نا وہ ہم سے بہتر مسلمان ہے تو اور بہتر انسان ہے. تو میں نے کہا کہ نہیں، first name is محمد مصطفیٰ and the surname is مرزا. تو ایک یہ چیز ہوئی، اور دوسرا آپ یہ دیکھیں شائستہ کہ جب ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہماری یہ ایک سروس ہے کہ جو جس کا فیتھ ہوتا ہے، جو جس کا ریلیجن ہوتا ہے، ہم اس کے حساب سے سروس پرووائڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. میں نے ان کو کہا کہ اس طرح سے بچے کے کان میں اذان دیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اب یہاں کیسے ہوگا، کیا ہوگا؟ پروو میں تو کوئی مسجد بھی نہیں تھی. انہوں نے کہا ڈونٹ وری شائستہ، صبح 7 بجے برف، پروو کی، یوٹا کی برف، 19 نومبر کا دن، سالٹ لیک سٹی سے مسجد کے امام خود آئے، گھنٹہ ڈرائیو کر کے، اور بچے کے کان میں اذان دے کے گئے. آپ دیکھیں اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی ہے. ماشاءاللہ. ہاں. ماشاءاللہ.
یہ وہ ہوتا ہے نا کہ اللہ خود مدد کر رہا ہوتا ہے، خود مدد کر رہا ہوتا ہے کچھ لوگوں کی، تو یہ آپ ان میں سے رہی کہ آپ کی ایسی اتنے اکیلے پن میں اس نے آپ کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑا. اللہ نے مجھے ایسے ایسے حالات سے نکالا ہے اور ایسے ایسے حالات میں میرے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں جو بہت بہت مشکل حالات تھے، بہت مشکل حالات تھے. اور صرف یہ نہیں، اور بھی بہت کچھ ہوا ہے لائف میں، بہت آپ کو کب پتہ چل گیا تھا کہ اب بچے کو یہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے ان کے فادر؟ یہ پتہ چلا تھا واپس آ کے، جب میں بچہ ڈیلیور ہو گیا اور آپ جب میں واپس آئی ہوں تو واپس آ کے جو ہے یہ بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر جو ہے یہ مجھے کنوے کیا گیا ہے کہ بچہ جو ہے میں ایکسیپٹ نہیں کروں گا، میں ایکسیپٹ نہیں کر سکتا، مجھے میرے گھر والے ایکسیپٹ کرنے نہیں دیں گے، یہ نہیں ہو سکتا. میری دیکھیں نا شائستہ، جب آپ ایک جھوٹی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں اور ایک فساد آپ نے بنایا ہوتا ہے دنیا کے سامنے، ٹھیک ہے، اس میں جھوٹی ہوتا ہے زیادہ، سچ تو کم ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ کے سٹیکس کچھ ایسے ہوتے ہیں نا کہ آپ سچ بھی بولیں گے تو گوائیں گے، تو جھوٹ بھی بولیں گے تو گوائیں گے، تو بس پھر آپ کہتے ہیں کہ ایک طرف سے تو میں گوا چکا ہوا ہوں تو دوسری طرف جو سکیم آف تھنگز ہیں میں اسی کو چلاؤں. اور اگر کوئی کہے کہ جی ہم تو تمہاری برٹش سٹیزن شپ کینسل کرا دیں گے اور ہم تو تمہارا صفایا کر دیں گے اور ہم تو انگلینڈ جا کے ڈیورس ڈکلیئر کر دیں گے اور پراپرٹیز جو تمہاری ہیں یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، فلانا کر دیں گے، جو بھی ہے ایسی باتیں ہوئیں گی نا، ورنہ کون اپنے بچے کو ایکسیپٹ نہیں کرتا؟ آپ مجھے بتائیں. مطلب یہی ہے نا کہ جی کوئی ایکسیپٹ کرے. آپ خود آئیں اور آ کے بتائیں کہ بچہ جو ہے وہ لیجٹمیٹ ہے یا انلیجٹمیٹ ہے. آپ نے بس یہ سوچ لیا ہے کہ جی آپ کچھ ایسا گھمائیں گے ہر چیز کو ساری زندگی کے لیے، جو آپ میں ماشاءاللہ ایسا آرٹ ہے چیزوں کو گھمانے کا، ایسا ماشاءاللہ سے آرٹ ہے کہ دنیا آپ کے پیچھے ہے، تو وہ آپ ایسے گھمائیں گے اپنی پرسنل لائف میں بھی. ایک بچے کی ولادت کو اور ایک بچے کی پیٹرنٹی کو آپ ایسا گھمائیں گے کہ کبھی آپ کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرنا پڑے گا. محمد مصطفیٰ کتنا اچھا لائف کا کتنی اب یہ ساری وہ والی باتیں ہیں جو بہت ہی بیٹر ہیں اور میں نہیں لے جانا چاہتی آپ کو ایسی طرف جس طرف آپ خود وہ ہو جائیں. آپ ان لوگوں کو امپورٹنس ہی نہ دیں، ان لوگوں کے نام لینا جو ہوتا ہے نا ان کو امپورٹنس دینا ہوتا ہے. آئی تھنک یہ لوگ ڈیزرو ہی نہیں کرتے. محمد مصطفیٰ کا تو آپ جب دیکھیں گے نا، ایک تو ہی از ماشاءاللہ 2.25. ہی از جسٹ the opposite of my son Ahad. اچھا ٹھیک ہے، کبھی مجھے یہ لگتا ہے کہ میرے دونوں بیٹے جو ہیں نا وہ میرے دونوں بھائیوں پہ چلے گئے. ٹھیک ہے، naughty, aggressive, he is a firebrand، اور وہ ایسی ایسی حرکتیں کرتا ہے جو آہد نے کبھی نہیں کی تھی. وہ مجھ سے ایسے ایسے ریاکٹ کرتا ہے کہ یا تو آپ اب جو ایکسپیرینس کریں نا چھوٹی ایج ہوتی ہے شائستہ وہ مجھے کہتا ہے ہما چپ. اچھا چپ. میں سوچتی ہوں کہ اور سب سے مزے کا یہ ہوتا ہے کہ جو آہد اور محمد مصطفیٰ، آپ کو کوئی چپ کرانے والا آ گیا عائشہ؟ آہد اور محمد مصطفیٰ کی جو بانڈنگ ہے نا آپس میں، وہ مزے کی ہے، وہ بہت مزے کی. اور پھر آہد جو ہے نا مجھے کچھ اشاروں سے، کوئی دبے لفظوں میں کچھ ایسے وہ مجھے بتا رہا ہوتا ہے کہ یہ دیکھیں ماما یہ آپ کے ساتھ وہ کر رہا ہے جو میں نے کبھی نہیں کیا تھا. اور دیکھیں وہ ایک ایک نوئنگ لک ہوتی ہے اور ایک ماں کے لیے دونوں بہن بھائیوں میں جو بانڈنگ ہوتی ہے وہ دیکھنا کتنی فلفلنگ ہوتا ہے نا. وہ ایک بریک یہاں سے پہ لینا ہے، ہمیں بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ایسی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ بریک بھی لینا ہے. ایک بریک لیتے ہیں. پاکستان کو السلام علیکم پاکستان، اٹھو جاگو پاکستان. فوراً ہم آج ایک کال لیں گے. یاد رہے کہ آج میں نے اپنا پروگرام ڈیڈیکیٹ کیا ہے مارچ کا پہلا پروگرام، مطلب ہم ہاؤس وائفز کو جی ہمارا پروگرام دیکھ رہی ہوتی ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم، کیا حال چال؟ بالکل ٹھیک ٹھاک شائستہ، آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک. آپ کہاں سے بول رہی ہیں؟ کمال لون کا سوٹ تو ایسے ہی ہو گیا آپ کا. کراچی سے بول رہی ہوں. کراچی سے بول رہی ہوں. ٹھیک ہے جی، کیا پوچھنا چاہیں گے عائشہ سے کنول؟ پہلے میں چاہتی ہوں آپ کا جو ٹاپک ہے میں اس پہ بات کر لوں. ہاں شور، بالکل کیجئے. آپ کا ٹاپک، آپ کا پروگرام، اور آپ کی میں.
وہ میں کہہ رہی تھی کہ ہم جو عورتیں ہوتی ہیں وہ مرد سے پہلے اٹھتی ہیں اور مرد کو سلا دیتی ہیں. سب سے بعد میں سونے والے بھی ہم ہوتے ہیں, سب سے پہلے اٹھنے والے بھی ہم ہوتے ہیں. اٹھنے والے بھی ہم ہوتے ہیں. سارے 40 سال سے ہسبینڈ آ جاتے ہیں تو بچوں کو تھوڑا جب کھانا کھا رہے ہوتے ہیں ہم دور کر لیتے ہیں کہ وہ آرام سے کھانا کھا لیں. اور پھر جب ہم کھانا کھانے بیٹھتے ہیں تو اس کے باوجود کہتے ہیں کہ جلدی کھا لو, بچہ تنگ کر رہا ہے, جلدی کھا لو. ہاں, اور وہ بھی سب ہم ڈیل کر رہے ہوتے ہیں. جو بچے کا پیمپر خراب ہو جاتا ہے کھانے کے دوران, ہو جاتا ہے اکثر وہاں یہ ہوتا ہے, کھانے کے دوران واش روم جانا ہوتا ہے. نیچر اسی وقت کال کرتی ہے انہیں بھی. ہاں بالکل, ہم لوگ کبھی ریلیف نہیں پا سکتے کہ ہمیں تھوڑا سا ریسٹ دیتے ہیں. اور یہ مرد نہیں ہے. ہم اگر باہر جاب بھی کر رہے ہیں تو ہم گھر بھی سنبھالیں, بچہ بھی بالکل, ہم تو کوئی سپر وومن ہو جاتے ہیں نا باہر نکل کے. تو سپر وومن ہوتے ہیں. اور وہ آدمی کام کرتا آتا ہے, تم کیا مطلب کتنی مشکلیں باہر کتنی مشکلوں کو ڈیل کرتا ہوں, یہ کرتا ہوں. صحیح, مطلب کبھی سمجھ ہی نہیں پاتے ہمیں. رائٹ, بہت بہت شکریہ کمل. سوری آپ کا نا, آپ کی آواز مجھے بہت کلیئر نہیں آ رہی, تو اس لیے مجھے کرنا پڑا. لیکن آپ کا دل کا حال ایسا ہے جو سب خواتین کے دل. ہماری خواتین ماشاءاللہ اتنی باشعور ہیں, they are you know so sharp, so intelligent, so witty. اور یہ کتنی اچھی بات ہے شائستہ کہ جب بھی ہم انہیں کوئی ٹاپک دیتے ہیں تو وہ ضرور اس میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہوتی ہیں, ہو کے بڑا مطلب بڑے دل سے کر رہی ہوتی ہیں. ہاں, یہ پتہ ہے کہ آج بہت دل کھول کے اس لیے رکھ رہی ہیں کہ ان کو اپنی بات, دل کی بات سنانے کا وہ نہیں ہوتا نا, کیونکہ ہم سنتے رہتے ہیں میں تھک گیا ہوں, آج تو بڑا کام تھا, آج تو باس نے یہ کیا. ہم کس کو بولیں, کس کو بولیں وہ بیچاریاں کہ میں تھک گئی ہوں. کیونکہ بولے تو کہیں کس نے کہا ہے آپ کو گھر سے نکلنے کے لیے, کس نے کہا ہے کام کرنے کے لیے, ہے نا, یہی ہوتا ہے. بالکل, اور یہ کیوں کرتی ہیں آپ, کھانا ہی تو بنا رہی ہوتی ہیں گھر میں. فری ہوتی ہیں سارا دن, فری ہوتی ہیں, وقت فری ہوتی ہیں. اوکے جی, ہاں ہم بات کر رہے تھے اس تمام ٹف پیریڈ اور وہ ساری. میرے بیٹے محمد مصطفیٰ کی بات کر رہے تھے. بالکل. اچھا شائستہ, ایک چیز آپ نے نوٹ کی ہے, in your children also, خیر your children have I think always lived you know with their father, یا جینز اتنا اسٹرانگ رول پلے کرتی ہیں. جس طرح ہم کہہ رہے تھے نا, ہم اپنی امی کی طرح بن جاتے ہیں یا بیٹے جو ہے وہ ابو کی طرح بن جاتے ہیں, کہ آپ یہ دیکھیں کہ میرے بیٹے اپنے فادرز کے ساتھ نہیں رہے کبھی, لیکن ان کی جینز اتنی اسٹرانگ ہے کہ ان کی باتیں یا ان کے ایکسپریشنز یا ان کے مینرزمز, ان کی ایٹنگ ہیبٹس, ان کی اسمائل, ان کی چیزیں, مطلب that is what DNA is. کوئی اگر ڈی این اے رپورٹ کو بھی نہیں مان رہا ہے تو آپ دیکھیں تو صحیح, you can't deny. یہ آپ کو فیل ہوتا ہے کہ جینز جو ہیں آپ کو چاہے جیسا مرضی انوائرمنٹ ملا ہو. یہ ہم سائیکالوجی میں پڑھتے تھے کنیڈ میں, بیچلرز میں جب میں سائیکالوجی پڑھ رہی تھی, کہ جی جینز کا کیا رول ہے اور انوائرمنٹ کا کیا رول ہے. تو جو اڈاپٹڈ بچے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, یا جو بچے اپنے ماں باپ کے ساتھ کبھی نہیں ہوتے بیکاز آف سم ریزن, یو نو either parents have passed away, یا بچے کہیں بچھڑ گئے, کچھ ایسا جو ہوتا ہے, آپ انوائرمنٹ آپ کو جیسا مرضی ملا ہو, لیکن کئی چیزیں جو جینیٹک ہوتی ہیں ان کو آپ فائٹ نہیں کر سکتے. کچھ کر لیں آپ فائٹ نہیں کر سکتے, وہ آپ کے ڈی این اے میں بس انٹرنچڈ ہوتی ہے. ایسا ہوتا ہے. مجھے یہ تو بہت اسٹرانگ, بالکل صحیح بات آپ کہہ رہی ہیں. اچھا فرینڈس کے بارے میں اگر عائشہ بات کروں, یہ ساری بلیسنگز ہوتے ہیں, بچے ہوئے, آپ کے رشتے ہوئے, جو بہت یہ سارے. میرے تو فرینڈس کو اتنا کروسیفائی کیا گیا ہے فار بینگ مائی فرینڈس. اچھا, ہر سپورٹر, ہر ایسے انسان کو جو کہ جس نے میری طرف کوئی, تو مجھ پہ اللہ ہی رحم کرے, خیر وہ دینے والا. بالکل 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 شائستہ, آئی ایم سو بلیسڈ. ماشاءاللہ, آپ میرے کتنے فرینڈس کو جانتی ہیں, مطلب میں فرینڈس کی لسٹ اب کہاں سے شروع کروں, میں کسی کا نام نہیں مس کرنا چاہتی. لیکن ایک تو میری فرینڈس ہیں, 3 میری فرینڈس ہیں جو اسکول کالج ابھی تک ہم لوگ اکٹھے ہیں ماشاءاللہ سے. سعدیہ, شیلا, فرحانہ, they are you know house wives, they are ماشاءاللہ گھر میں اپنے household ladies. ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے خوب مزے کر رہی ہیں, شہزادیاں, پرنسسز, کوئینز, جو بھی آپ انہیں کہہ لیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ماشاءاللہ سے I've had a great circle of friends in school, college, بچوں کی وجہ سے. آپ کے پاس, آپ کے لیے ہمارے پاس ایک سرپرائز یہ ہے کہ آپ کے ایک فرینڈ کا فون ہے. اوہ اچھا, اس لیے آپ نے فرینڈس کی بات کی ہے. فرینڈس کی بات اس لیے کی. میں سوچ رہی ہوں میرا کون سا فرینڈ ہے, ابھی دیکھتے ہیں. وہ تو نہیں ہے جس نے جوڑا دینا تھا اور اس نے اپنی فیوریٹ ہوسٹ شائستہ کو جوڑا دے دیا, تو پھر مجھے نہیں دیا. کہیں وہ دوست تو نہیں ہے یہ؟
फिर इसका मतलब है कि साइम तुमने ये किया है। हेलो साइम, अस्सलाम वालेकुम। साइम क्या हाल है? बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसी हैं आशा? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जाहिर बात है कि शाइस्ता ज्यादा अच्छी लग रही है बिकॉज शी इज वेयरिंग साइम, क्योंकि मेरे पास तो जोड़ा पहुंचा ही नहीं। नहीं आशा, यकीन मानिए कि जब भी आपसे रूबरू होने का मौका मिलता है तो बिल्कुल दिल की गहराइयों से ये बात मेरी निकलती है कि मैं जब भी आपको सुनता हूँ तो दिल करता है कि आपको सुनते चले जाएं। अल्लाह माफ करे साइम, तुम फेक इतने बुरे लगते हो, तुम फेक इतने बुरे लगते हो, तुम साउंड कर जाते हो कि तुम फेक बन रहे हो। मेरी आवाज तो मतलब मेरी आवाज तो कोई भी सुनना नहीं चाहता और आज तो कुछ ज्यादा ही खराब आ रही है। मैंने सोचा बिल्कुल ऐसी बात नहीं आशा, मैं आपके लिए कुछ इस तरह से बोलना चाहता हूँ कि आज शाइस्ता ने जो मार्च का पहला वीक है वो वुमेन पावर से शुरू किया है। आई थिंक इट्स अ ग्रेट सब्जेक्ट, और आपसे अच्छी रोल मॉडल और कौन होंगी? दुनिया भर में जितनी खवातीन इस वक्त ये प्रोग्राम देख रही हैं, आशा सना इज ट्रूली एन आइडियल वुमन टू लुक अप टू, एंड नॉट बिकॉज आई एम योर फ्रेंड, बट जब आपसे दोस्ती नहीं भी थी तब भी आई यूज्ड टू लुक अप टू यू, एंड यू आर जस्ट नॉट एन अमेजिंग एंकर बट यू आर एन अमेजिंग ह्यूमन बीइंग। Hi, Saim, thank you so much. That is so sweet of you. That and is this so is sweet not, of you. I would not speak about Shaista today. साइम I उर्दू, will only उर्दू, speak about साइम Asha. उर्दू। आशा सना, आपको पता है कि कुछ दिन पहले जब आपसे मेरी फोन पे बात हो रही थी तो मुझे क्या कहते हैं बात भी दिल में थी, लेकिन आज लाइव इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सबको पता लगे कि जितनी आपकी जो मजबूती है, आपने जो अभी बोला कि आपको आंसू नहीं आते, आपको रोना नहीं आता, आपसे सीखने का इतना मौका मिला है मुझे पूरी लाइफ में। टीएनसी के वो शोज जो हम लोगों ने इकट्ठे किए, आपकी जो मैंने डांटे सुनी, यकीन मानिए इतना सीखने का मौका मिला कि आज अगर मैं थोड़ा सा फ्लरिश किया हूँ तो वो इन दो खवातीन की वजह से किया हूँ, एक मेरी मदर, एक शाइस्ता लोधी और एक आशा था। चलो मान लेते हैं फिर साइम, ठीक है। थैंक यू सो मच साइम, दैट इज रियली रियली कमिंग फ्रॉम द हार्ट। और बीइंग अ मैन मैं चाहूंगा सब मर्द जिस वक्त ये प्रोग्राम देख रहे हैं, आप देखिए कि कितनी मजबूत है आज की औरत शाइस्ता लोधी और इसमें होस्ट आ गया है ना, अब होस्ट आ गया, ये लगने लगे साउंड कर रहा है। साइम भाई तुम तो कराची क्या शिफ्ट हुए, शाइस्ता ने तो ऐसी ट्रेनिंग कर दी है तुम्हारी, तुम तो कोई ट्यूशन, कोई क्लासेस, कोई ट्रेनिंग सेशंस ले रहे हो। चिचड़पना किया आयशा मेरे साथ। कल मुझे ये पहनो, मेरा ड्रेस पहनो, जबरदस्ती पहनवाया गया है ये। मुझे तो देला उसने गवारा ही नहीं किया ना बताएं। अच्छा है, हाँ थैंक यू सो मच। मेरी अम्मा से लड़ा था कि मेरा थैंक यू सो मच। साइम इज रियली मल्टी टैलेंटेड, माशाल्लाह, एंड मतलब माशाल्लाह बहुत से टैलेंट्स हैं साइम में, और ये तो कुछ छुपा रुस्तम निकल आया है। इतनी जबरदस्त बातें। अच्छा आयशा, फ्रेंड्स का कितना रोल आपकी लाइफ में, और खासतौर पे आपके उस टफ पीरियड में जब ये सारा आप इस टर्मोइल से गुजर रही थी, इमोशनल भी, वैसे फिजिकल भी, आप भाग रही हैं बच्चे, यू नो, जो आई एम श्योर मैंने उन दिनों में एक आध दफा आपको देखा भी, और मैं खुद कहती थी यार, मैं चूंकि सुन रही थी उन दिनों में हमारी बातचीत नहीं हो रही थी इस तरह से, मैं कहती थी यार ये औरत किस तरह कर रही है ये सब कुछ, बच्चे को लेके कोर्ट्स में जाना, यहाँ से करना, ये करना, वो करना, ये सब करने में फ्रेंड्स का साथ होना कितना इम्पोर्टेंट था? शाइस्ता, फ्रेंड्स बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, एंड आई एम ट्रूली ब्लेस्ड। जिस टाइम में मैं मलेशिया में भी थी, अमेरिका में भी थी, ऑल्दो आसिम को कुछ नहीं पता था, मतलब आई कुड नॉट ईट एनीथिंग, और जैसे दांत वो चीक बाइट्स हो रही हैं और इस तरह से बहुत बुरा हाल होता था। और उसके बाद स्कूल से निकल के ऐसा था कि कोई कुछ किसी के कुछ कहने की देर है, और मतलब मैंने इतना रोना है कि आई थिंक आई हैव डन माई क्राइंग फॉर अ लाइफ टाइम। अच्छा, इतना ज्यादा मुझे रोना आता था। जो लोग जिंदगी में ज्यादा रो लेते हैं बाद में वो फिर इतने मजबूत हो जाते हैं, इतने स्ट्रांग हो जाते हैं कि उनको रोना नहीं आता। तो मैं सोचती हूँ कि क्यों रोना नहीं आ रहा। अच्छा, नहीं आता आपको रोना? एक कोई पत्थराव सा आ गया हुआ अंदर, जैसे कोई बिल्कुल पत्थर बन गया और बिल्कुल रोना नहीं आता। और ऐसी सिचुएशंस होती हैं, फिर भी आपको खुदा जो है ना वो इतनी हिम्मत दे देता है फिर कि चीजें आपने कैसे मैनेज करनी है, कैसे सहनी है, रुला बड़े सारे लोग देते हैं। जी, एक कॉल लेते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। शाइस्ता, उठो जागो पाकिस्तान। उठो जागो पाकिस्तान। शुमाइला, कहाँ से बोल रही हैं आप? मैं कराची से। जी, हो कराची।
जी उस्ताद, मैं ये कहूँगी कि हम सारा दिन काम करते हैं, हाउस वाइफ के हवाले से कहूँगी, और जब हस्बैंड आते हैं शाम को और बच्चा लपक के उनकी तरफ जाता है तो वो थोड़ी देर लेने के बाद उसको कहते हैं इसको पकड़ो, मैं सारा दिन थका हारा आया हूँ। यानी कि हमारे लिए टाइम अगर नहीं है तो वो अपने बच्चे को भी देना नहीं चाहते, क्योंकि वो चाहते हैं लेट जाए, टीवी खोले, बस रिमोट उनके हाथ में हो और बस वो आराम करें। ये तो है, ये आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि हस्बैंड, भाई, बाबा जब घर पे आते हैं, मैं आज बहुत थक गया हूँ भाई आज तो, और हम एकदम से अलर्ट हो जाते हैं सारे, और घर की औरतें जो होती हैं, चाहे वो बेटी हो, बीवी हो, बहन हो, ओह बहुत बहुत ज्यादा ये लोग थक गए। हम जो सारे दिन के लगे हुए हैं हम नहीं थकते। और ऐसा मैं आयशा से ये पूछूंगी कि कभी, अभी ये बात करेंगी रोने की इसकी, तो कभी ऐसा लम्हा इनकी लाइफ में आया कि इनके किसी अपने ने ही इन्हें हर्ट किया हो और इनकी रोने वाली सिचुएशन हुई हो लाइफ में, तो प्लीज वो बताएं। बिल्कुल। आपका क्या नाम है? शुमाइला। शुमाइला, आपने तो दुखती रग पे हाथ रख दिया। और मैं अपने कोई उनको नहीं कह रही हूँ कि जो बाद में आपकी लाइफ में आते, मैं अपने कह रही हूँ बिल्कुल इमीडिएट फैमिली को, बिल्कुल इमीडिएट फैमिली को। और सबसे ज्यादा तकलीफदेह ही तब होता है जब आपका बिल्कुल अपना, जो आपके वजूद की वजह है और जिसको आप सोचते हैं कि वो आपका प्रोटेक्टर है, आपका गाइड है, आपका मान है, सबसे ज्यादा तकलीफ आपको तब होती है। और वो आप किसी को ना बयान कर सकते हैं, ना किसी के साथ शेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपकी कोई बात मानेगा भी नहीं। कोई कहेगा कि आप ही पागल है और आप में ही कोई प्रॉब्लम है, ये हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। सो ऐसे ही होता है जब आपका बहुत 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 करीबी रिश्ता जो है, जो बुनियाद है आपके और तमाम रिश्तों की, वो आपके लिए सबसे ज्यादा तकलीफदेह होता है, और उसका कोई भी अमल जो है वो आपको बस शैटर करके रख देता है, तो वो सबसे बदकिस्मती की बात होती है मेरे ख्याल से। और ये बड़ी ये आप वाकई नहीं, बिल्कुल आपने सही कहा, आप किसी को कह भी नहीं सकते क्योंकि कोई यकीन ही नहीं करेगा है ना, ये बदकिस्मती मानेगा ही नहीं, मानेगा ही बिल्कुल। चले खैर, लेकिन ये अल्लाह मियाँ जो है आपको मजबूत बनाता है, आपको इस दुनिया में जो भेजता है तो वो फिर चीजें दिखाता है, और इस तरह से आप स्ट्रॉन्ग बनते जाते हैं अपनी अगली जर्नी के लिए जो कि इस दुनिया के बाद। शाइस्ता, मैंने तो ये आजमाया है विद टाइम, ऐसे ऐसे एक्सपीरियंस से मैं गुजरी हूँ, ऐसे ऐसे हालात से मैं गुजरी हूँ कि मुझे अल्लाह ताला के अलावा किसी की ज़रूरत नहीं थी, ना माँ बाप की, ना बच्चों की, ना दोस्तों की, किसी की भी नहीं। और मुझे सबसे बड़ी बात यह कि मुझे अपना आप अकेला महसूस ही नहीं होता था। मुझे लगता था कि मुझे उन मौक़ों पे सबसे ज़्यादा लगता था कि एवरीथिंग इज़ जस्ट गोइंग ऑन बिकॉज ऑफ गॉड, क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो बस मेरे ही अल्लाह है, ऐसा मुझे लगता था। और ये ज़रूर मुझे फील होता था साथ कि अम्मी की दुआएं जो हैं वो मेरा साथ दे रही हैं, लेकिन मुझे ये जो एक एनवेलपिंग फीलिंग होती थी ना अल्लाह की तरफ से, वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग फीलिंग थी, बहुत बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग। एंड आई एम नॉट अ रिलीजियस पर्सन, मतलब आई एम नॉट अ रिचुअलिस्टिक पर्सन। मैं, अल्लाह माफ़ करे, मुझे अल्लाह माफ़ करे और अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे कि मैं जो नमाज, रोज़ा, ज़कात, ये सब कुछ जो है, जो मैं बहुत जो कहा गया जिस तरह से उस तरह से मैं ये कर सकूं और मैं गाफिल ना हूं, लेकिन जो ईमान है ना अल्लाह पे, वो इतना मजबूत है, इतना मजबूत है, इतना मजबूत है कि बस मैं वाकई, अब वो जो एक बुजुर्ग और जो मेरी दादी कहा करती थी ना कि बस सिर्फ अल्लाह है, सिर्फ अल्लाह है, बस वो अब मेरी वही फीलिंग है। ये लाइफ में स्टेज आ जाती है जब आपको रिश्ते भी लग रहे हैं, आपने कहा मुझे उस वक्त किसी की जरूरत नहीं थी, बच्चों की भी नहीं, माँ की भी नहीं, बाप की भी नहीं, भाइयों की भी नहीं, अब किसी और रिश्ते की भी जरूरत नहीं, ये जिंदगी में स्टेज आती है जब आप बिल्कुल रिश्तों से भी मायूस हो जाते हैं। मायूस होना या ना होना तो वो और बात है, क्योंकि कोई कहेगा कि आपने एक्सपेक्टेशन रखी क्यों, आप एक्सपेक्टेशन ना रखते तो फिर आप मायूस भी ना होते, ठीक है। लेकिन ये स्टेज आई है बहुत दफ़ा ये स्टेज आई है। और अभी मेरे बेटे की पैदाइश के वक्त जब ये स्टेज आई है तो मुझे यकीन मानिए, और मैं इतनी दूर थी, मैं यूटा में सॉल्ट लेक सिटी प्रोवो में थी मैं, और देयर वाज नॉट अ सोल हु आई न्यू। वहाँ पे ना कोई पाकिस्तानी थे, ना कोई हिंदू थे, ना कोई एशियंस थे, और
यकीन कीजिए शाइस्ता, मुझे ऐसा लगता था कि मैं गुजारा कहाँ वक्त पूरा जी सेकंड प्रेगनेंसी में आपने अपना वक्त कहाँ गुजारा था? मैंने सारा वक्त गुजारा, आधा वक्त गुजारा पाकिस्तान में, जब तक मैं अपना मॉर्निंग शो करती थी। अच्छा। और देन आई लेफ्ट, आई स्टेड द होल ऑफ रमजान, आई स्टेड इन मलेशिया बिकॉज आई वांटेड टू बी इन अ मुस्लिम कंट्री। एंड एज सून एज यू नो रमजान खत्म हुआ, ईद के दिन मैंने ट्रैवल किया यूएस, और फिर मैंने अपना सारा टाइम वहाँ पे गुजारा। और यकीन मानिए, ये मैं ऐसे नहीं कह रही हूँ, मुझे यकीन मानिए ऐसा लगता था कि मैं जन्नत में हूँ और मेरे इर्द गिर्द फरिश्ते हैं। ये मुझे खुद नहीं समझ आती कि ये कैसे हो गया। और देखें, अकेली थी आप वहाँ? बिल्कुल अकेली। जो बच्चे के फादर थे वो भी नहीं थे? बिल्कुल अकेली। द डॉक्टर and the child's father were the only people who knew about my pregnancy. ये मेरा उनसे वादा था कि मैं किसी को पता नहीं लगने दूंगी till the time comes. मैंने अपनी अम्मी, अपने बेटे, अपने करीब तरीन फ्रेंड्स, जिनके साथ मेरा दिन रात का उठना बैठना था, किसी को मैंने पता नहीं लगने दिया। अगर किसी को शक था वो जरूर होगा, अगर किसी को खुद से पता था, लेकिन मैंने किसी को पता नहीं लगने दिया और मैंने किसी को बताया नहीं। और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ, अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि मैं अकेली थी। मुझे किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं थी, मेरे साथ कोई लड़ने झगड़ने वाला नहीं था। आपको नहीं लगता आपने बेवकूफ़ी की किसी से ये प्रॉमिस करके कि बच्चे के बारे में किसी को नहीं? भी गया, यकीन मानिए। ऑल्दो आई मीन इट वाज अ क्रेजी लव मैरिज, एंड मुझे तो लगता है कि मतलब आई मेट हिम व्हेन आई वाज 15 एंड नाउ आई एम 41। तो ज्यादा जिंदगी तो ऐसे गुजर गई है। और लेकिन वो तो सब मुझे बातें भूल भुला गई हैं। वो जो शादी हुई थी, शादी खत्म हो गई, क्या था क्या नहीं था, 4-5 साल वाली, बिकॉज समझ तो अब आती है। मैंने तो आहत को, ये हैश ब्राउन्स में क्या था भाई, मैंने तो आहत को उस तरह से मतलब बहुत इंजॉय किया, मगर उस तरह से मैं एंजॉय नहीं कर सकी जैसे अब मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा को कर रही हूँ। और ये जो मेरा बेटा है ना, इसके बारे में दो बातें शाइस्ता मैंने आपको बतानी। एक ये, आप ये देखें कि मलेशिया से जब मैं अमेरिका जा रही थी ना, तो मैं अपना स्कैन कराने गई, और मुझे इतना वहम था बिकॉज ऑफ माई एज कि मैं को 2 घंटे का मैं स्कैन करवाती थी उस मलेशियन डॉक्टर से कि मुझे बताओ कि ये फीमर का साइज क्या है, तो स्पाइन का साइज क्या है, तो फलाने का क्या है, तो डमकाने का क्या है, तो इज एवरीथिंग ओके, इज एवरीथिंग फाइन, ठीक है। और ये सब कुछ हो गया, और उसने कहा कि अब 2 घंटे हो गए हैं और अब खुदा के वास्ते यहाँ से जाएं, ठीक है। सो जस्ट व्हेन आई वाज अबाउट टू लीव, तो शी सेड कि डोंट यू वांट टू नो द जेंडर? तो आई सेड या टेल मी। तो शी टोल्ड मी दैट इट्स अ बॉय। इट्स अ बॉय। हाँ। और मगरिब का वक्त था, आखिरी नहीं, आई थिंक एक रोजा और रह गया था, आखिरी रोजा था, मगरिब का टाइम था और अजान हो रही थी। और मुझे पता नहीं कहीं से मेरे कोई कानों में, मेरे दिल में, मेरे दिमाग में ये आवाज आई है मोहम्मद मुस्तफ़ा। और मैंने कहा बस मेरा इंशाल्लाह बेटा होगा तो मैंने उसका नाम ही मोहम्मद मुस्तफ़ा रखना। और अमेरिका में बिकॉज दे हैव टू मेक द बर्थ सर्टिफिकेट वेरी क्विकली एंड देन यू हैव टू अप्लाई फॉर द पासपोर्ट एंड ऑल। तो उन्होंने मुझे कहा कि व्हाट्स द फर्स्ट नेम? तो मैंने कहा मोहम्मद मुस्तफ़ा। तो दे सेड वी नो मोहम्मद बिकॉज they have studied and Islam, and they've studied the life of our prophet। और मैं आपको बता रही हूँ ना, वो हमसे बेहतर मुसलमान है तो और बेहतर इंसान है। तो मैंने कहा कि नहीं, फर्स्ट नेम इज मोहम्मद मुस्तफ़ा एंड द सरनेम इज मिर्जा। तो एक ये चीज हुई। और दूसरा आप ये देखें शाइस्ता कि जब हॉस्पिटल में मैं एडमिट हुई तो उन्होंने कहा कि हमारी ये एक सर्विस है कि जो जिसका फेथ होता है, जो जिसका रिलीजन होता है, हम उसके हिसाब से सर्विस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। मैंने उनको कहा कि इस तरह से बच्चे के कान में अजान देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ कैसे होगा, क्या होगा? प्रोवो में तो कोई मस्जिद भी नहीं थी। उन्होंने कहा डोंट वरी शाइस्ता, सुबह 7 बजे बर्फ, प्रोवो की, यूटा की बर्फ, 19 नवंबर का दिन, सॉल्ट लेक सिटी से मस्जिद के इमाम खुद आए, घंटा ड्राइव करके, और बच्चे के कान में अजान देके गए। माशाल्लाह। आप देखें इससे बड़ी क्या बात हो सकती है। माशाल्लाह। हाँ। माशाल्लाह। ये वो होता है ना कि अल्लाह खुद मदद कर रहा होता है।
خود مدد کر رہا ہوتا ہے کچھ لوگوں کی، تو یہ آپ ان میں سے رہی کہ آپ کی ایسی اتنے اکیلے پن میں اس نے آپ کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑا؟ اللہ نے مجھے ایسے ایسے حالات سے نکالا ہے اور ایسے ایسے حالات میں میرے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں جو بہت بہت مشکل حالات تھے، بہت مشکل حالات تھے. اور صرف یہ نہیں، اور بھی بہت کچھ ہوا ہے لائف میں. آپ کو کب پتہ چل گیا تھا کہ اب بچے کو یہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے ان کے فادر؟ یہ پتہ چلا تھا واپس آ کے، جب میں ڈیلیور ہو گیا اور آپ جی جب میں واپس آئی ہوں تو واپس آ کے جو ہے یہ بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر جو ہے یہ مجھے کنوے کیا گیا ہے کہ بچہ جو ہے میں ایکسیپٹ نہیں کروں گا، میں ایکسیپٹ نہیں کر سکتا، مجھے میرے گھر والے ایکسیپٹ کرنے نہیں دیں گے، یہ نہیں ہو سکتا. میری دیکھیں نا شائستہ، جب آپ ایک جھوٹی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں اور ایک فساد آپ نے بنایا ہوتا ہے دنیا کے سامنے، ٹھیک ہے، اس میں جھوٹی ہوتا ہے زیادہ، سچ تو کم ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ کے سٹیکس کچھ ایسے ہوتے ہیں نا کہ آپ سچ بھی بولیں گے تو گوائیں گے، تو جھوٹ بھی بولیں گے تو گوائیں گے، تو بس پھر آپ کہتے ہیں کہ ایک طرف سے تو میں گوا چکا ہوا ہوں تو دوسری طرف جو سکیم آف تھنگز ہیں میں اسی کو چلاؤں. اور اگر کوئی کہے کہ جی ہم تو تمہاری برٹش سٹیزن شپ کینسل کرا دیں گے اور ہم تو تمہارا صفایا کر دیں گے اور ہم تو انگلینڈ جا کے ڈیورس ڈکلیئر کر دیں گے اور پراپرٹیز جو تمہاری ہیں یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، فلانا کر دیں گے، جو بھی ہے ایسی باتیں ہوئیں گی نا، ورنہ کون اپنے بچے کو ایکسیپٹ نہیں کرتا؟ آپ مجھے بتائیں. مطلب یہی ہے نا کہ جی کوئی ایکسیپٹ کرے. آپ خود آئیں اور آ کے بتائیں کہ بچہ جو ہے وہ لیجٹمیٹ ہے یا انلیجٹمیٹ ہے. آپ نے بس یہ سوچ لیا ہے کہ جی آپ کچھ ایسا گھمائیں گے ہر چیز کو ساری زندگی کے لیے، جو آپ میں ماشاءاللہ ایسا آرٹ ہے چیزوں کو گھمانے کا، ایسا ماشاءاللہ سے آرٹ ہے کہ دنیا آپ کے پیچھے ہے، تو وہ آپ ایسے گھمائیں گے اپنی پرسنل لائف میں بھی. ایک بچے کی ولادت کو اور ایک بچے کی پیٹرنٹی کو آپ ایسا گھمائیں گے کہ کبھی آپ کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرنا پڑے گا. محمد مصطفیٰ کتنا اچھا لائف کا کتنی، اب یہ ساری وہ والی باتیں ہیں جو بہت ہی بٹر ہیں اور میں نہیں لے جانا چاہتی آپ کو ایسی طرف جس طرف آپ خود وہ ہو جائیں. آپ ان لوگوں کو امپورٹنس ہی نہ دیں، ان لوگوں کے نام لینا جو ہوتا ہے نا ان کو امپورٹنس دینا ہوتا ہے. آئی تھنک یہ لوگ ڈیزرو ہی نہیں کرتے. محمد مصطفیٰ کا تو آپ جب دیکھیں گے نا، ایک تو ہی از ماشاءاللہ 2.25. ہی از جسٹ the opposite of my son Ahad. اچھا ٹھیک ہے، کبھی مجھے یہ لگتا ہے کہ میرے دونوں بیٹے جو ہیں نا وہ میرے دونوں بھائیوں پہ چلے گئے. ٹھیک ہے، نوٹی، اگریسو، ہی از اے فائر برانڈ، اور وہ ایسی ایسی حرکتیں کرتا ہے جو آہد نے کبھی نہیں کی تھی. وہ مجھ سے ایسے ایسے ریاکٹ کرتا ہے کہ یا تو آپ اب جو ایکسپیرینس کریں نا، چھوٹی ایج ہوتی ہے جس میں وہ مجھے کہتا ہے ہاں چپ. اچھا چپ. میں سوچتی ہوں کہ اور سب سے مزے کا یہ ہوتا ہے کہ جو آہد اور محمد مصطفیٰ، آپ کو کوئی چپ کرانے والا آ گیا عائشہ؟ آہد اور محمد مصطفیٰ کی جو بانڈنگ ہے نا آپس میں، وہ مزے کی ہے، وہ بہت مزے کی. اور پھر آہد جو ہے نا مجھے کچھ اشاروں سے، کوئی دبے لفظوں میں، کچھ ایسے وہ مجھے بتا رہا ہوتا ہے کہ یہ دیکھیں ماما یہ آپ کے ساتھ وہ کر رہا ہے جو میں نے کبھی نہیں کیا تھا. اور دیکھیں وہ جو ایک نوئنگ لک ہوتی ہے، اور ایک ماں کے لیے دونوں بہن بھائیوں میں جو بانڈنگ ہوتی ہے وہ دیکھنا کتنی فلفلنگ ہوتا ہے نا. وہ ایک بریک یہاں سے پہ لینا ہے، ہمیں بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ایسی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ بریک بھی لینا ہے. ایک بریک لیتے ہیں. پاکستان کو السلام علیکم پاکستان، اٹھو جاگو پاکستان. فوراً ہم آج ایک کال لیں گے. یاد رہے کہ آج میں نے اپنا پروگرام ڈیڈیکیٹ کیا ہے مارچ کا پہلا پروگرام، مطلب ہم ہاؤس وائفز کو جو ہمارا پروگرام دیکھ رہی ہوتی ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم، کیا حال چال؟ بالکل ٹھیک ٹھاک شائستہ. ابھی ذرا ہاتھوں کے کلوز اپ نہ لیں، ذرا بریک پہ چلے جائیں، میں اچھی طرح سے کریم لگا لوں. اور بلکہ مجھے خیال آیا ایسے تو پھر تمہیں کوئی بیس لگواتی ہوں، کوئی کچھ لگواتی ہوں، میں نے کیوں رب کرواتی ہوں. ٹھیک ہے. سو اینی وے وہ یہ تھا شائستہ کہ جب مارننگ شو شروع کیا بہت کوشش کی، بلکہ تھرو آؤٹ
ऑल दिस टाइम जब मॉर्निंग शो होता रहा, मैं कोशिश करती रही कि मैं रात को चले 12 बजे तक सो जाऊं, लेकिन मैं 2 बजे सोती थी और मैं 6 बजे उठ जाती थी। अच्छा, मुश्किल क्या लगता है कि आप उठें और उठ के रेडी होना शुरू हो जाए, मतलब बाल बनाए, मेकअप करें, कपड़े पहने, ज्वेलरी पहने, मतलब सुबह सुबह आप बिल्कुल एब्सोल्युटली रेडी हो जाए, वो मुश्किल लगता है। उठती तो मैं अब भी सुबह हूँ, लेकिन वो ऐसे नहीं होता ना कि मैं दुल्हन बनना शुरू हो जाऊं। मैं दुल्हन बनती हूँ चाय के टाइम पे। इसलिए आज मैंने बल्कि सोचा, मैंने ये कॉन्शियस डिसीजन लिया, मैंने कहा कि मैं यू नो फॉर माय वर्क, फॉर माय जॉब, फॉर माय प्रोफेशन, आई एम ऑलवेज ओवर ड्रेस्ड एंड आई लाइक टू बी ओवर ड्रेस्ड एंड ओवर मेड अप, और वो स्टेटमेंट मेकिंग लाउड किस्म का वो मुझे अच्छा लगता है अपने लिए। तो मैंने कहा अब जब मैं गेस्ट बन के जा रही हूँ तो मैं उस ब्राइडल में से निकल आऊं और मैं बिल्कुल एक प्लेन सॉलिड कलर पहनूं और रंग बिरंगा कलर जो मैं बन जाती हूँ वो भी मैं उस तरह का ना पहनूं, और कोई प्लेन से कपड़े पहनूं, बिल्कुल सादे कपड़े पहनूं, और मेरी गेस्ट में जो है, गेस्ट बन के बिल्कुल लुक मेरी फर्क होनी चाहिए। तो मॉर्निंग शो वॉज ऑलवेज वेरी एडिक्टिव, और मुझे लगता है कि अब टी टाइम इज ऑल्सो वेरी एडिक्टिव, और लाइव कोई भी काम हो लाइव एडिक्टिव होता है, वैसे ही होता है, और उसकी जो एक थ्रिल है ना, वो रिकॉर्डेड में नहीं है, वो रिकॉर्डेड में नहीं है। मैं तो रिकॉर्डेड आर्टिस्ट ही नहीं हूँ, मैं तो हुई लाइव आर्टिस्ट। मैं तो कर ही नहीं सकती, मैं भी नहीं कर सकती। मैं तो अब रिकॉर्डिंग करा ही नहीं सकती। कभी प्रोग्राम के लिए रिकॉर्डिंग करानी पड़े तो रिकॉर्ड में करा ही नहीं सकती। जैसे देखो अब नहीं कराई हुई ना, अब 1:30 बजे इंशाल्लाह अगर फ्लाइट चली जाएगी तो मैं वापस जाऊंगी और फिर लाइव शो होगा। और क्योंकि रिकॉर्डिंग भी नहीं हमारी जिंदगियों के। अच्छा आयशा, शुरू करेंगे आयशा के बचपन से। भाई ये इतना कितने साल दिए इंडस्ट्री को अब तक? आई थिंक आई स्टार्टेड इन 99। अच्छा 99, लेकिन बहुत ब्रेक्स आई हैं बीच में, बहुत। हाँ अच्छा, स्कूल का पहला दिन याद है? स्कूल का पहला दिन तो याद नहीं है, लेकिन स्कूल के कुछ पहले दिन या कुछ पहले साल या शुरू का वो याद है। कैसे थे? बिल्कुल शाय थी बचपन में? नहीं, शाय मैं बिल्कुल नहीं थी। आई वॉज नेवर एवर शाय, लेकिन मैं बहुत ही सीरियस और बच्ची थी। बहुत ही सीरियस और बहुत ही स्टूडियस और बहुत ही वो पाड्डे बच्चे कहते हैं ना उन्हें, वो कुछ ऐसे। और नर्ड? नहीं, नर्ड नहीं थी बिल्कुल। इट वाज नॉट दैट आई वाज अ बुक वर्म, लेकिन ऐसे था कि घर पे भी काफी स्ट्रिक्ट माहौल था, और स्कूल में उससे भी ज्यादा स्ट्रिक्ट था, क्योंकि आई वाज एट द कॉन्वेंट ऑफ जीसस एंड मैरी लाहौर। तो नन्स थी, टीचर्स बहुत स्ट्रिक्ट थी, जो मतलब हमारे हिस्से में तो जो टीचर आई थी, जिनको मैं अब इतना क्रेडिट देती हूँ, बिकॉज यू नो व्हेन यू लुक बैक एंड व्हेन यू रिफ्लेक्ट ऑन योर लाइफ, तब आपको पता चलता है कि किस चीज ने कितना इन्फ्लुएंस किया, क्या इम्पैक्ट छोड़ा आपकी पर्सनैलिटी पे। बिल्कुल। और आपको समझ में भी नहीं आता योर पर्सनैलिटी इवॉल्व, और आपकी किस तरह से आप इवॉल्व होते हैं। अच्छा जी, एक कॉलर भी लेते हैं आज। तो कॉलर सुबह और उन्होंने कहा आयशा को तो हमने छोड़ना नहीं है ऐसे बात करते हुए। जी आयशा से बात कीजिए आप। जी अस्सलाम वालेकुम। आसमा जी। आसमा जी, आज तो आपका शो सारी लेडीज के लिए ऑनर की बात है। हाउसवाइफ, वर्किंग विमेन, आपके शो ने हर औरत को बहुत इज्जत दी आज के हो। अच्छा जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आज मैंने सुबह परवीन शाकिर की नज़म से जो स्टार्ट लिया, इस पे कह रही हैं जी। और एक ये भी बात है कि आप ऑनर दे रही हैं कि आप अपनी हाउसवाइफ को भी कितने होते हैं कि कितने जॉब, यानी एक ऐसी जॉब है जिसकी कोई सैलरी नहीं हाउसवाइफ के लिए, वो अल्लाह पे करता है। हाउसवाइफ को एक आप ऑनर दे रही है। जी बहुत बहुत शुक्रिया। बस आप लोग ये समझ लें, अपने अंदर बिठा लें। जी, हम हाउसवाइफ सारा दिन करते रहते हैं, और शादी के बाद से फौरन हमें इंस्ट्रक्शन मिलती रहती है कि आपके देवरों के लिए ये करना है, आपकी सास ससुर के लिए आपको ये करना है। इसके बाद भी हम बूढ़े होते हैं। बिल्कुल। आपने ये नहीं किया, देवर कहते हैं भाभी ऐसी है, नंदे ये कहती है कि भाभी को सोई देती है, भाभी को, बस यही होता है। लेकिन फिर भी औरतों की बहुत इज्जत अल्लाह ने मकाम दिया है। औरत के पाँव के नीचे जन्नत है, ये बहुत ही है, बस अल्लाह की तरफ से है। हाँ जी, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। और दूसरे कोई इंतजार ना करे कोई आके आपको इज्जत देगा, आप अपने आप को खुद इज्जत दें।
अपॉलोजेटिक ना बना करें सिर्फ मैं हाउस वाइफ, आप हाउस वाइफ नहीं है भाई, आप तो घर की मैनेजर हैं, आप ना हो तो ये घर का निजाम ही ना चले। मेकर है। बिल्कुल, हम सुबह 8 बजे से उठते हैं, नाश्ता करते हैं, करवाते हैं, सब बच्चों को भेजते हैं, ये वो पूरी रूटीन लाइफ है। हम हाउस वाइफ बहुत अच्छी, घर का छोटे से छोटा स्ट्रेस, बिल्कुल सही, घर का छोटे से छोटा स्ट्रेस, खानदान का बड़े से बड़ा स्ट्रेस इन कांधों पे होता है। हमारे बगैर घर का निजाम सही चल ही नहीं सकता। बिल्कुल, आपके लिए कमाल लॉन के सूट्स हैं। थैंक यू सो मच कॉल करने का। आयशा से क्या पूछेंगी? आयशा से पूछूंगी, मॉर्निंग शो करना आसान है या एक्टिंग या क्या, आप क्या समझती है? चलें, सब कुछ बहुत मुश्किल है, कुछ भी आसान नहीं है। जिस तरह कोई भी और काम बहुत मुश्किल होता है, उसी तरह से ये काम भी बहुत मुश्किल है, चाहे एक्टिंग हो, चाहे एंकरिंग हो, चाहे मॉडलिंग हो, बहुत मुश्किल है। हर किसी के बस की बात नहीं है, और हर किसी को अल्लाह ताला ने स्पेशल टैलेंट्स दिए होते हैं। लेकिन मैं समझती हूँ कि हाउस वाइफ्स को, होम मेकर्स को सबसे ज्यादा अप्रिसिएशन मिलनी चाहिए, क्योंकि वो सबसे मुश्किल काम है, सबसे थैंकलेस। लेकिन मिलनी चाहिए वाली मुझे लगता है नहीं मिलेगी नहीं। जो जिस सिस्टम में हम रहते हैं तो वो मिलना जरा मुश्किल होता है। बेहतर ये कि जैसे शाइस्ता ये कह रही थी ना कि तब भी किसी न किसी को कोई शिकायत होती है, नंद को या सास को या जेठानी को या किसी को, बच्चों को, मियाँ को, किसी को खुश नहीं कर सकते, आप नहीं कर सकते। और सबसे बुरा ये होता है दैट यू आर मिसअंडरस्टूड, दैट यू आर राइट and you're good and you're positive but still you're misunderstood. और ये होता है, ये सबकी कहानी, सबकी कहानी है। बहुत कम लोगों की वो अच्छी सुपर किस्मत होती है जो गलत भी करते हैं तो भी अच्छे बन जाते हैं। नहीं, लेकिन ये अक्सर लोगों के साथ होता है कि आप सही होते हैं लेकिन आपको फिर भी गलत समझा जाता है। अच्छा, आप कॉल भी कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। आयशा से हम आयशा के बचपन की बात पूछ रहे थे। क्लोज अब्बा से थी कि अम्मा से? अब्बा से तो बिल्कुल भी नहीं। अच्छा। और अम्मा से आई गेस अम्मी से वो टिपिकल वाली क्लोजनेस नहीं थी। अच्छा। कि जो लड़कियां जो हैं या जो बच्चे बिल्कुल चिपक जाते हैं अपनी माओ से और हर वक्त उनके साथ साथ, और ऐसा कुछ नहीं था। वी वर ऑलवेज वेरी इंडिपेंडेंट। एंड कितने बहन भाई थे? हम लोग 2 बहनें और 2 भाई। आई एम द एल्डेस्ट। अच्छा। और मेरे 2 भाई हैं और 1 बहन है, और दे ऑल यंगर देन मी। और एक तो बहुत ही छोटा है, जो सबसे छोटा भाई है, जिनकी अभी शादी रजा की शादी हुई है बिल्कुल अभी। तो लेकिन आई थिंक कि अम्मी की पर्सनालिटी का हर एस्पेक्ट जो है ना, यहाँ बहुत से उनकी पर्सनालिटी के जो स्ट्राइकिंग एस्पेक्ट्स है ना, वो किसी तरह से रच बस गए हैं। और ये कॉन्शियसली नहीं हुआ, बहुत अनकॉन्शियसली हुआ है। कभी अम्मी ने कोई बताया नहीं है, लेकिन वो बस अब वो वैसा ही हो गया है। कुछ जैसे सब लोग कहते हैं ना कि बेटियां जो होती हैं वो किसी न किसी स्टेज पे अपनी माँ का मिरर इमेज बन जाती हैं, तो वो ऐसा ही हो गया। बिल्कुल। अच्छा जी, हम यहाँ ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आयशा से बहुत सारी बातें। आप लोग फेसबुक के ऑफिशियल पेज पे UJP के सवाल कर सकते हैं। जो अगर आपको एक्सेस नहीं है हमारे टेलीफोन लाइन्स तक, तो बिल्कुल आप सवाल कीजिए, बातचीत करें। आराम का शो है, मजे से देखें, चाय बनाएं, मौसम भी बड़ा अच्छा है तो आप उसको भी एंजॉय करें। और आज आयशा की बातों पर, और मैं एक बात कर दूं, बता दूं कि मैं बिल्कुल फेसबुक पे नहीं हूं और वो सब फेक हैं, जाली हैं। मुझे तो फोन भी मुश्किल से ऑन ऑफ करना आता है। आई एम अ वेरी नॉन टेक सैवी पर्सन एंड दैट्स हाउ आई लाइक टू बी। और अगर कोई ये कहता है या कोई लिखता है कि जी ऑफिशियल पेज है या आयशा सना का, तो दैट्स ऑल, yes, that's the word, that's all. That's all. मैं कोई ज्यादा sophisticated word ढूंढ रही थी, मैंने कहा यही बोलना चाहिए इसको। ठीक है। अच्छा जी, यहाँ पे हम एक ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर ज्वाइन करेंगे।
آپ جتنی خوبصورت ہونے کی کوشش کر لیں اور دکھانے کی نظر آنے کی کوشش کر لیں، اگر آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ نہ ہو تو آپ بالکل اچھے نہیں لگ سکتے. اس لیے ہمیشہ اپنے چہرے پہ مسکراہٹ رکھا کریں. میں سوال پوچھا ہے سب سے خوبصورت مسکراہٹ کا آج عائشہ. میں نے کہا ہے کہ ان میں سے سب سے اچھی مسکراہٹ کس کی ہے؟ فرح سعدیہ کی، صنم ملوچ کی یا جگن کاظم کی؟ ان تینوں میں سے آپ نے آپشن جو بھی آپ کو صحیح لگتا ہے ہم اسکرین پر اگر دکھا دیں. جگن کاظم فرسٹ آپشن ہے، سیکنڈ ہے صنم ملوچ اینڈ تھرڈ ہے فرح سعدیہ. تو ان تینوں میں سے جو صحیح آپ کو لگتا ہے وہ آپ ہمیں جلدی جلدی بھیجیں. زیادہ سے زیادہ SMS بھیجنے پر آپ لے جا سکتے ہیں وائس کے یہ موبائلز ہم سے. اور عائشہ ثنا ہمارے ساتھ ہیں. بہت سارے سوال بچپن کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے عائشہ کہ جب آپ ہوتا ہے کچھ امی کی چیزیں ویسے تو آپ نے کہا ریفلیکشن ہو جاتی ہیں بیٹیاں، لیکن کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو اپنی ماں کی بھی نہیں سمجھ میں آ رہی ہوتی کہ یار یہ امی کا رول یا امی ایسے کیوں کہتی ہیں. میں جب ماں بنوں گی تو میں اپنے بچوں کے ساتھ بالکل بالکل بالکل. آپ نے ایسی کوئی بات تھی ان کی؟ We are poles apart. ہماری پرسنالٹی نارتھ پول اور ساؤتھ پول ہے، اور کئی چیزوں کو مطلب I totally disagree with those things. یا امی disagrees with my things. لیکن شاید میں وہی کر رہی ہوں گی. کون سی ایسی چیزیں تھی جو آپ نے کہا اماں کرتی ہیں یار میں اپنے بچوں کے ساتھ یہ نہیں کروں گی؟ شاید میں نے ہر چیز پہ یہی کہا ہو کہ میں ایسے نہیں کروں گی ویسے نہیں کروں گی، اور شاید وہ سب کچھ میں نے کیا ہو. میں اس طرح سے کوئی پن پوائنٹ نہیں کر سکتی ہوں، لیکن اوور آل جو ایک ہوتا ہے نا آئی تھنک وہ اب انسان وہی بن جاتا ہے، اور وہ آپ انکانشیسلی نہ چاہتے ہوئے بھی آپ وہ چیزیں ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. مجھے سوچنے دو کہ کوئی ایک چیز ہوگی. نہیں، امی سے تو ہمیں مار پڑی ہوگی، لیکن میں نے کبھی بھی آئی تھنک کبھی بھی آہت کی جو ہے نا پٹائی نہیں کی. اچھا ہاں. اور کیا باتیں ہوں گی؟ ہاں یہ بات ہوگی کہ مطلب ڈو یور بیسٹ، اور کہ نہیں کیا کیپٹن ہیڈ گرل کیوں نہیں بنی، کیپٹن کیوں بنی صرف، اور اتنے مارکس کیوں نہیں آئے، مطلب اتنے فل مارکس کیوں نہیں آئے. ہاں بالکل. اور میں نے سوچا ہوگا کہ میں نے کبھی یہ برڈن یا یہ پریشر جو ہے اپنے بچے کے دماغ پہ نہیں ڈالنا. ٹھیک ہے. اور یہی میں کوشش کرتی رہی ہوں کہ بس میرے بیٹے کا دماغ فری رہے، میرے بیٹے کا دماغ بالکل جو ہے نا وہ ایزی رہے، کوئی کسی قسم کا بوجھ، کوئی ایموشنل پریشر. فری ہونے کا مطلب کیا ہے؟ بیٹے کو یہ پریشر بھی نہیں دینا چاہیے کہ تم پڑھو یا تم نے گریڈز لینے ہیں، یہ بھی نہیں کیا آپ نے؟ نہیں کیا. گریڈز لینے کے لیے بھی نہیں کیا. تو پڑھائی میں کیسا رہا؟ اوکے. اور سارے جو میرے بیٹے کے ٹیوٹرز وغیرہ ہیں، ٹیچرز وغیرہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کی غلطی یہ ہے، آپ نے یہ کیا ہے کہ آپ نے بس کچھ زیادہ لگژریز پرووائڈ کر دی ہیں. احد آپ کے بڑے بیٹے ہیں؟ جی، احد طارق خواجہ از مائی اولڈر سن. اچھا. ہی از آلموسٹ 20. ماشاءاللہ. 19 and a half ماشاءاللہ سے. ہاں. So وہ بٹ ہی از ناٹ اے اسپوائلڈ کڈ، ہی از ناٹ اے اسپوائلڈ برٹ. اور مجھے لگتا ہے شائستہ کہ میں نے کوئی لگژریز نہیں اس کو پرووائڈ کی، اور وہ کوئی اس طرح سے ڈیمانڈنگ نہیں ہے جس طرح سے اس کے ایج کے لڑکے ہیں یا ٹین ایجرز جیسے ہیں. لیکن میں نے تو بس یہی کوشش کی کہ بس ایک پریشر فری انوائرمنٹ. ہاں. اور میرے ساتھ یہ ہے، اور آئی تھنک امی کے ساتھ بھی یہ تھا کہ وی تھرائیو انڈر پریشر. ہمارے پہ تو کوئی پریشر ڈالے تو ہم کچھ کر سکتے ہیں. اینڈ آئی تھنک دیر واز آلویز اے پریشر، آلویز اے پریشر فرام اسکول اینڈ فرام ہوم کہ یو ہیو ٹو ایکسل، یو ہیو ٹو ڈو یور بیسٹ. اچھا. ہاں، یہ ہمیشہ سے تھا. اچھا. اور ایسی چیزیں جو آپ نے کہا کہ یار مجھے اپنے دونوں بیٹوں کے، آپ کا ماشاءاللہ ایک بیٹا جو ہے وہ 20 سال کے ہونے والے ہیں، بالکل آپ 20 سال کے بچے کی اماں نہیں لگتی. نہیں وہ تو میں خیر لگ رہی ہوں. نہیں بالکل نہیں لگتی ہیں، بالکل بھی نہیں لگتی ہیں. نہیں ایسے بالکل میں لگتی ہوں. ہاں اگر میں بہت اپنے آپ پہ محنت کرتی ہوں. 2 سال والا جو ہے نا اس کی ضرور لگتی ہے. 2 سال ویورز بتائیں گے، ساری میری جو اتنی خواتین دیکھ رہی ہیں نا اس وقت، آج میں نے کہا آج میں نے ڈیڈیکیٹ کیا اپنا ہاؤس وائفز کو اپنا پروگرام، وہ بتائیں گی عائشہ کیسی لگ رہی ہیں. 2 سال والے کی اماں لگتی ہیں، 20 سال کی بالکل نہیں لگتی. میں اپنے آپ پہ کوئی محنت کرتی ہوتی، میں نے اپنے آپ کو ڈسپلن کیا ہوتا، میری اچھی ڈائٹ ہوتی، میں ایکسرسائز کرتی، میں اپنی اسکن کا، بالوں کا، ہر چیز کا خیال کرتی، تو شاید میں واقعی نہ لگتی. یہ تو 50% چیزیں پلے کرتی ہیں رول، لیکن 50% وہ اپروچ بھی جس طرح سے آپ زندگی کو لیتے ہیں. تو میری ہے نا ذرا سیلف ڈسٹرکٹیو، اور میری ہے اپنے آپ کو ابیوز کرنے والی اور اگنور کرنے والی. اور یہ میں نے ہیئر کٹ نہیں کرایا ہوا شائستہ، یہ میرے بال ٹوٹ کے اتنے ہو گئے ہیں کیونکہ میں نے اپنے بالوں کو اتنا ابیوز کیا ہے، یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ بھائی آپ کو ساتھ ہیئر ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، یا آپ کو آئلنگ کی ضرورت ہے، یا یہ سب کچھ ہے. اور ہم لوگ
हर वक्त सैलॉन्स में होते हैं, हम करा सकते हैं, लेकिन बस पता नहीं क्या है कि कुछ चीजें जानते बूझते हुए सोचते हुए कि अच्छा ये करनी है, वो नहीं हुई। थिंग्स टू डू की लिस्टें बना बना के उसमें थिंग्स टू डू ऐड हो रहे हैं, थिंग्स टू डू सब्ट्रैक्ट नहीं हो रहे सिर्फ। और आई थिंक आई एम लेजी ऑल्सो। अच्छा, हाँ, मैं ये एडमिट करती हैं आप? हाँ, कि आई एम ए लेजी पर्सन। अच्छा, एक तरफ मैं बहुत हाइपर, बहुत एक्टिव, मुझे ये नहीं है कि जी कोई मेरी लो एनर्जी है, इस तरह सेंसिटिव अम्मा है? मैं वैसे ही बहुत सेंसिटिव हूँ। अच्छा, सेंसिटिव अम्मा नहीं, सिर्फ मैं Sensitive बहुत person, सेंसिटिव हूँ। आई एम ए वेरी सेंसिटिव पर्सन, और शायद अब मैं उतनी सेंसिटिव नहीं हूँ जितनी मैं हुआ करती थी। बहुत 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 ही ज्यादा सेंसिटिव होती थी। और मतलब स्कूल में सेंसिटिविटी का मेरा ये आलम था कि मेरे गम सूज जाते थे लिटरली। और मैंने जरूर बेवकूफ़ी की होगी। यू कम टू थिंक ऑफ इट नाउ, व्हेन यू लुक बैक, मुझे लगता है कि मैंने बिल्कुल बेवकूफ़ी की होगी। लेकिन बात यह है कि मैंने तो नेक नियति के साथ किसी का साथ दिया था ना, तो शायद मुझे शाइस्ता अल्लाह ने मेरा इसीलिए साथ दिया कि मुझे जो हालात मिले वहां पे, एंड यू नो इट टोटली चेंज माई परसेप्शन ऑफ द यूएस। मैं अब कितने अमेरिकन से अब ये बात करती हूँ कि ये मॉर्मन्स के इलाके में जाना और एक छोटे शहर या एक गांव या एक यूनिवर्सिटी टाउन में मुझे तो पता भी जाना, नहीं था, मैंने तो अभी प्रोवो, सुना आपके। सॉल्ट लेक सिटी का शायद आपने सुना, दिस वाज एन आवर अवे फ्रॉम सॉल्ट लेक सिटी। प्रोवो है, इट्स अ यूनिवर्सिटी टाउन, तो बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, ब्रिगम यंग यूनिवर्सिटी। और मतलब शाइस्ता, मैं तो समझती हूँ कि बस वहाँ पे जो कुछ हुआ है वो किसी मिरेकल से कम नहीं है। मेरा वहाँ पहुँचना, मुझे अपार्टमेंट अच्छा मिल जाना, मुझे सेफ जगह मिल जानी, मतलब मुझे हॉस्पिटल ऐसा मिल जाना। एक अकेली औरत प्रेग्नेंट है और वो अपने मुल्क से, अपने लोगों से मुझे दूर सबसे ज्यादा ये था कि आई एम 39 years old और कुछ भी हो सकता है, होने को कुछ ना हो और होने को बहुत कुछ हो जाए, एंड देन व्हाट्स गोइंग टू हैपन। लेकिन नहीं, मुझे तो ऐसे लगता था कि मैं बस पता नहीं किसी निर्वाणा में पहुंच गई हूँ या मैं कहाँ हूँ। और मैं शाइस्ता, वो हॉस्पिटल, वहाँ की ट्रीटमेंट, वहाँ सब कुछ जो था, इट वाज सो परफेक्ट दैट आई कांट टेल यू। और मुझे इस बात का यकीन है कि जो मैंने लाखों खर्च करके जो मुझे मिला है ना, वहाँ पे अगर फर्ज करे मेरे पास 1 रुपया भी ना होता ना शाइस्ता, तो मुझे तब भी वही सब कुछ मिलता। वो लोग सही इंसान, सही मुसलमान, सारी ह्यूमन वैल्यूज, ये सब उनमें है, हमारे में नहीं है ये। आप हमें कोई उस कदर वक्त नहीं। तक सारा आपके खर्चे और वहाँ रहने की सारी चीजें बच्चे के फादर उठा रहे थे? आई कैन ओनली लाफ, आई कैन ओनली लाफ। हम जी यहाँ पे ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद आपको फिर ज्वाइन करेंगे। जी प्यारे पाकिस्तान को अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान उठो जागो पाकिस्तान। दोस्तों, आपको मिल सकता है आज ऑन एयर कब होता है और ऑफ एयर कब होता है? ये जो है ना, ये मेरे दोस्त जो जितने मेरे टीम मेंबर्स हैं, ये जानबूझ के करते हैं। अच्छा। कि ये मैं ऐसे ही आ जाऊं, जो मैं कर रही होती हूँ ना, ब्लंडर्स कर रही होती हूँ। आप तो वैसे ही आ जाए, मैं पता नहीं वैसे आके क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है। आप आपके यकीन तो करें- सामने स्क्रीन है, मुझे तो स्क्रीन ही नहीं नजर आ रही है। अब तो खैर हो गया जो होना था। नहीं, आप बहुत प्यारी लग रही हैं, आप बेफिक्र हैं। बिल्कुल, आज तो असलियत है बाहर आ गई। अच्छा जी, अच्छा। हम कमाल लॉन के सूट्स दे रहे हैं आपको। आपने हमें बताना है कि इन तीनों में से सबसे बेस्ट मुस्कुराहट आपको किसकी लगती है। सनम बलोच, जुगन काजिम और फराज शाबाश, तुम लोगों ने ऑप्शन ही चेंज कर दिया है, फराज सादिया। ओके जी, आपने हमें बताया ताकि हम आपको वॉइस मोबाइल के ये फोन सेट दे सकें। और इसके साथ साथ जितने हमारे आज कॉलर्स हैं हमें कॉल कर रहे हैं, आप याद रखें कि आज मैंने अपना प्रोग्राम, चूंकि मार्च शुरू हुआ है, मार्च में मेरी और आपकी आज लाइव पहली मुलाकात है, तो हमने मार्च में डेडिकेट किया है आज का अपना पहला प्रोग्राम हाउस वाइफ्स को। वो नौकरी जो सबसे महंगी है, सबसे उसकी कोई हाँ छुट्टी भी नहीं होती है, तनख्वाह भी नहीं होती है, और सबसे ज्यादा काम भी आप कर रही होती हैं, उसके बाद भी उसकी कोई अप्रिसिएशन आपको नहीं मिल रही होती है। हमने आपके नाम उल्टा किया बुराई आज। मिलती है। बुराई मिल रही होती है। गरम चाय नहीं की, ये रोटी ठंडी हो चुकी है, ठंडी रोटियां अब मैं आके खाऊंगा और या सिर्फ उस खाऊंगी। वक्त नहीं शाइस्ता, जब बच्चे बड़े भी हो जाते हैं, जब इतने साल भी शादी को गुजर चुके होते हैं,
40 साल गुजर चुके होते हैं, 50 साल गुजर चुके होते हैं, तो आगे से ये कहा जाता है कि आज जो बच्चों का फेलियर है वो तुम्हारी वजह से है, तुमने तरबियत ठीक नहीं की थी। अल्लाह माफ करे। वैसे मेरी अम्मा कहती है मेरे अब्बा को कि अच्छा करे तो अल्लाह करे, बुरा करे तो मैं करूं, बुरा करे तो मैं करूं, मतलब वो खुद करें। तो कोई बुरी चीज होती है ना, अब्बा कहते हैं यार तुमने अपने बच्चों को ये सिखाया है। लेकिन आपको सवाल में ये पूछना चाहिए था कि किसकी मुस्कुराहट जेन्युइन है? मुस्कुराहट जेन्युइन, फेक नहीं है। हाँ, सवाल क्या था कि किसकी मुस्कुराहट सबसे अच्छी है? खूबसूरत है। हाँ, तो खूबसूरत क्या फेक खूबसूरत होगी? मैं सिर्फ इनकी बात नहीं कर रही हूँ, मैं आपके ऑप्शंस की बात नहीं कर रही हूँ। आई थिंक फरा की और सनम की तो खैर बहुत ही इन्फेक्शस सी मुस्कुराहट है, और फरा की भी आई थिंक बहुत अच्छी, एंड फरा को तो मैं वैसे ही बहुत अप्रिशिएट करती हूँ, यू नो, एज आई थिंक शी इज अ रियल होस्ट। जब वो मेरे प्रोग्राम मुझे बहुत सही होस्ट, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात। जब वो मेरे प्रोग्राम में आई थी, मुझे उनसे मिलके वैसे ही हमारी बड़ी अच्छी बातचीत उससे पहले रही। मैं फैन थी बड़ी उनकी भाई। मैं एक दिन इस्लामाबाद मैंने पहुंची, आज से कोई आई थिंक 3 महीने पहले की बात है। मैं इस्लामाबाद गई और वो उस दिन शो कर रही थी और उसको पता नहीं था कि मैं इस्लामाबाद आई हूँ। मैं सुबह जहाँ था शाम में आया था, मेरा एक काम था और मैं गई हूँ और मैंने इसको सरप्राइज ये दिया कि मैं ब्रेक पे पहुंच गई, हाँ सेट पे पहुंच गई। और वो यूं बिल्कुल कि कैसे मैं बड़ी फैन हूँ उनकी, बट आप सही कह रही, ट्रू होस्ट। अच्छा जी, हम आगे चलते हैं। हम आयशा सना को जानते हैं ना आज, तो आयशा सना की बातें हो रही हैं। आयशा ये बताएं, अभी आप ने जो बताया, जो टफ टाइम आपने लाइफ में, जो टफ पीरियड गुजारा, कि आप एक ऐसी जगह थी जहाँ आपके साथ कोई नहीं था, वो भी नहीं था जो बच्चे का बाप था, वो सब कुछ आप खुद खर्चा बर्दाश्त कर रही हैं, सब कुछ हो रहा है और आपने छुपाया हुआ अपने सारे लोगों से कि आप प्रेग्नेंट हैं। बट दिस इज व्हाट आई चोज फॉर माई सेल्फ, बट आई डिड नॉट चूज दिस फॉर दिस काइंड ऑफ आउटकम। आई चोज, आपसे वादा किया गया था कि जब ये बच्चा आ जाएगा दुनिया में तो सबको बताया जाएगा। बिल्कुल, मतलब वादा क्या नहीं, वादा क्या किया गया था, अपनी ख्वाहिश से, अपनी मर्जी से ये सब कुछ किया गया था। आप मुझे बताएं शाइस्ता कि अगर कोई ये कहे कि जी एक 56 ईयर ओल्ड को एक 39 ईयर ओल्ड औरत जो है वो होटल में बुलाती थी और सेड्यूस करती थी और फलाना था, ऐसा था, तो मतलब व्हाट इज योर रिएक्शन गोइंग टू बी? आप इस उम्र में आके भी आपके मतलब यूर अ पपेट, आपको कोई आपकी वो खींच रहा होता है, स्ट्रिंग्स खींच रहा होता है, आप अपने डिसीजंस खुद नहीं लेते हैं। मैं तो कहती हूँ कि आई मीन आई फील सो सॉरी समटाइम्स कि कोई इस उम्र में आके और फिर भी उतना मजबूर और बेबस हो, यू नो। तो ये मैं मतलब मैं तो इस पे बात नहीं करना चाहती, लेकिन ये है कि क्या वादे किए गए थे, क्या बात की गई थी, उसको तो छोड़े, वो तो सब पुरानी कहानी हो गई, वो सारी बातें खत्म हो गई, सब कुछ हो गया। लेकिन आप ये देखें कि मेरा जो बेटा है ना शाइस्ता, मोहम्मद मुस्तफा मिर्जा मेरे बेटे का नाम है, और अभी मैं आपको बताऊंगी कि ये नाम क्यों मैंने चूज किया। दैट इज अनदर स्टोरी। अच्छा, लेकिन आयशा पहले मैं ये जान, बिकॉज लोग इस वक्त देख रहे हैं आपको, और आपकी वो व्यूअर जो आपको शाम के प्रोग्राम में भी अब देख रही होती है, आप ज़ाहिर है हमारी पर्सनालिटी की ये रुख तो कभी लोगों के सामने नहीं आते, इसलिए कि हमारा जॉब होती है, जब हम यहाँ बैठे होते हैं तो एक डिफरेंट जॉब होती है। आपके जो पहले बेटे हैं जो अब माशाल्लाह 20 साल का होने जा रहा है, उनके फादर से आपकी अलहदगी कितने दिन में हुई थी? 4-5 साल में। अच्छा, वो तो शाइस्ता इतनी पुरानी बात हो गई है कि अब तो मुझे कुछ भूल